गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं हाफिज नजम साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। सूरत हाल कुछ यूं है कि पिछले 5 दिन से इतनी बुरे तरीके से मुझे वायरल इन्फेक्शन हुआ है, इसलिए आप सबसे दरख्वास्त है कि इस्लामाबाद में पोलन का सीज़न भी चल रहा है और उसके साथ साथ मौसम भी तब्दील हो रहा है, तो सुबह और शाम के वक्त अपना बहुत सारा ख्याल रखें। पंखा हरगिज़ चलाने की ज़रूरत नहीं है। दिन के वक्त इतनी गर्मी हो जाती है कि आपको एसी चलाना पड़ता है ट्रैवलिंग करते हुए अपनी गाड़ी के लिए, लेकिन फिर भी एहतियात करें, क्योंकि अभी तक एंटीबायोटिक्स, एंटी एलर्जीज, पैनाडोल जो शानदेह, ठीक है, उसके अलावा क्या क्या चीजें मैं ले चुका हूँ, मुकम्मल तौर पर रेस्ट कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी सूरत हाल बहाल रेमेडीज आपको सिर्फ थोड़ा सा रिलीफ देती हैं, क्योंकि ये जो इन्फेक्शन है ये अपना टाइम पूरा करते हैं और ये फ्लू अपने टाइम से ठीक होता है, हफ्ता एक ले जाता है ठीक होने में। सो अगर कभी भी आपको परेशानी हो या कुछ भी ऐसी सूरत हाल हो जाए जिधर आपको लगे कि आपकी जिंदगी रुक गई है, तो वहां पर आप लोगों के लिए एक कुरान पाक की आयत है, इन रब्बी माइया सयहदीन, जिसका ये मतलब है, जिसका ये मफहूम है कि यकीनन मेरा रब मेरे साथ है और वो ज़रूर मेरे लिए रास्ता निकालेगा। सो कोई भी मुश्किल हो, आप जब इस आयत की तरफ ध्यान देते हैं तो कुरान करीम में अल्लाह की तरफ से ये वाज़ह तौर पर कह दिया गया है कि आपने किसी से कुछ भी नहीं मांगना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर तुम्हारे जूते का तस्मा भी टूट जाए तो वो भी तुम्हें खुदा से मांगना चाहिए, बेशक, क्योंकि बेहतर वही कारसाज है और वही तमाम रास्ता बनाता है और बेशक वो हर चीज़ पर कादिर है। बेशक, इसमें कोई शक नहीं है कि हर चीज़ पे अल्लाह ताला कादिर है। और एक बड़ी अच्छी बात मैंने कहीं पढ़ी, मुझे लगा मुझे शेयर करनी चाहिए, कि समटाइम्स ऐसे होता है कि लोग सिर्फ कब्रों में दफनाए नहीं होते, गर्दे हालात में भी दफनाए होते हैं, और अगर आप किसी एक का भी हाथ थाम के उसको बाहर निकाल लें, मुश्किल से निकाल लें, मुसीबत से निकाल लें, तो यकीन जानिए आपको 2 भरपूर जिंदगियां जीने का लुत्फ मिलेगा। तो अपनी जिंदगी में ये चीज़ जरूर शामिल करें। लेकिन अगर कोई मैच में हार जाए उसका हम कुछ नहीं कर सकते, वो उसने तो खुद ही एफर्ट करनी होती है। और ऐसा कुछ हुआ है जनाब, कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान के कराची ने लाहौर को शिकस्त दे दी है। अब इसमें हमारा तो कोई कसूर नहीं है, परफॉर्म तो उन्होंने खुद करना था। तो अगर हम होते भी तो कुछ ना कर पाते। 86 रन्स का जो है वो डिफरेंस था। कराची किंग्स ने लाहौर कलंदर्स को 86 रन से हराया और 7 विकेटों पर 196 रन बनाए और लाहौर कलंदर्स 18.5 ओवर्स में 110 रन बनाकर। अब सूरत हाल कुछ यूं थी कि ये जो कल का मैच था, ये कराची को जीतने से भी कोई फायदा नहीं था और लाहौर को हारने से भी कोई फायदा नहीं था। सो लाहौर ने अपने कुछ प्लेयर्स को रेस्ट दिया और बाकी प्लेयर्स के साथ टीम उतारी और लाहौर कलंदर मैच हार गया, हालांकि पहले ही प्ले ऑफ मरहले में जा चुका है। और आपको बताते चलें कि उससे एक दिन पहले इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान में मैच हुआ और जिसको इस्लामाबाद यूनाइटेड ने बुरे तरीके से जो है वो हारे हैं, क्योंकि दूसरी तरफ अगर हम लोग देखें कि 15 मार्च को लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स क्वालिफायर खेलेंगे और 16 मार्च को इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी की टीमें आमने सामने होंगी। इस वक्त तक बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट करने वाली कोयटा ग्लैडिएटर्स और सिंध को रिप्रेजेंट करने वाली कराची किंग्स दोनों टीम बाहर हो चुकी हैं और अब आगे प्ले ऑफ मरहले का आगाज होने लगा है, जो 15 मार्च से शुरू होगा। मैं ये सोच रही थी नजम के इस्लामाबाद ने मायूस किया, हम इस्लामाबाद के अपनी इस्लामाबाद को सपोर्ट कर रहे थे, वो इस्लामाबाद वालों आप लोगों ने अच्छा नहीं किया। क्यों मायूस किया? भाई हार गए ना, आगे पहुंच के हैं। नहीं, ये वाला मैच भी नहीं हारना था ना, इनके जो मैचेस हारे हैं ना वो मुझे दुख देते हैं, बस मुझे परेशानी होती है। चलें जी, इस्लामाबाद वाले सुन लें, सलमा को परेशानी होती है, इसलिए 16 मार्च को जो मैच होना है ना, पेशावर वालों को हराना है। लेकिन मुझे अपनी परेशानी दूर करने का एक बड़ा अच्छा नुस्खा मिला है, वो ये है कि अब ये जो मौसम है ना खूबसूरत सा, इसमें फूल खिलते हैं, मैं पार्क्स में चली जाती हूँ, फूल खिलते नजर आते हैं तो अच्छे लगते हैं। बल्कि कल मैंने एक अपनी डीपी पे पिक्चर भी लगाई, बड़ा खूबसूरत, अच्छा वाइट, पिंक और पता नहीं किस किस कलर के डिफरेंट तरह के आपको इस्लामाबाद में फूल नजर आएंगे। और ये नतीजा है हमारी ये जो प्लांटेशन की जो मुहिम अभी चल रही है ना, इसका, कि आप ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाएं, फिर जब उन पे फूल लगते हैं वो ज्यादा अच्छे लगते हैं और इस्लामाबाद और भी खूबसूरत हो जाता है। और ये जो रंग और खुशबू है, ये मौसम बहार की आमद का पता दे रहे हैं। बहारें आती हैं तो सब अच्छा लगने लग जाता है। समीउल्लाह ने एक बड़ी खूबसूरत प्यारी सी रिपोर्ट बनाई, आप लोगों को देखें। यूं तो मारगला के दामन में वाक़या इस्लामाबाद अपनी खूबसूरती की मिसाल आप है, लेकिन मौसम बहार के शुरू होते ही यहाँ का समा और भी दुबाला हो जाता है। कैलरी पियर के इन फूलों को देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद ने F9 पार्क का रुख किया और अपनी फैमिली के हमरा खूब लुत्फानंदोज हुए। हम लोग स्पेशल यहाँ पे आए हैं और इस्लामाबाद में हम लोगों ने बहुत सारे जगह देखे, लेकिन
یہ بلومز کا کہیں پہ اور نہیں ہے. بہت ہی اچھا انوائرمنٹ ہے یہاں پہ، مطلب جو فلاورز ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہے اور موسم جو ہے وہ بھی بہت ہی اچھا ہو رہا ہے. بہار دیکھنے کے لیے ہی ملتان سے اسپیشل اسلام آباد آئے ہیں، اور اسلام آباد کی جو رونقیں ہیں وہ بہار کے موسم میں جس طرح آپ یہ دیکھ سکتے ہیں خوب انجوائے کر رہے ہیں ہم. اسلام آباد آج کل بہت ہی حسین ہوا ہے، آج کا موسم پیاری سی بارش ہوئی تھی، بادل پھول بہت زبردست ہوا ہے. کسی نے بھی اگر اسلام آباد وزٹ کرنا ہے تو مارچ اپریل کے اندر وزٹ کریں، اٹس بیوٹیفل. فضا کو معطر کرنے والا پودا کیلری پیئر کی نرالی ادا سے اسلام آباد کا ماحول مہک اٹھا، جبکہ پھولوں کی زمین پر گرتی پتیاں خوبصورت منظر پیش کرتی رہیں. یہ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ اسلام آباد میں موسم کتنا اچھا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہار کا موسم ہے، بہار کی آمد ہے. تو آپ لوگ ضرور جائیں اپنی فیملیز کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ. اب رخ کرتے ہیں سعودی عرب کا، جہاں پر ہم لوگ پچھلے تقریباً 3 ہفتے سے سلمہ بار بار یہ خبر ہر ہفتے ہم کہیں نہ کہیں یہ شیئر کرتے رہتے ہیں کہ عمرہ زائرین کے لیے، حج زائرین کے لیے بہت ساری فیسلٹیز اب آ رہی ہیں. جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے ویسے ہی سعودی عرب کی حکومت مزید لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر رہی ہیں. سو بزرگ اور معذور افراد جو ہیں ان کے عمرہ کرنے والوں اور زائرین کو اب 2 مقدس مساجد کے امور کے لیے جنرل پریزیڈنسی سے 24 گھنٹے الیکٹرک گاڑیوں تک رسائی حاصل ہے. 9000 سے زائد یہ الیکٹرک گاڑیاں موجود ہیں، مسجد کے زائرین کو فراہم کی گئی ہیں، اور انہیں ٹرانسپورٹ سمارٹ فون اپلیکیشن کے ذریعے بھی پہلے آپ بک کر سکتے ہیں اور پھر اس پہ جا کے سوار ہو کر آپ تمام مقدس مقامات کی زیارت کر سکتے ہیں. کیا بات ہے، کیا زبردست چیز ہے یہ، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کے لیے چلنا آسان نہیں ہے، معمر افراد اور معذور افراد جن کے لیے مشکلات ہوتی ہیں، ان کو کسی نہ کسی کی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، تو ابھی ان کے لیے آسانی پیدا ہوگی. لیکن میں آپ کو لے کے جانے والی ہوں ایک ایسی جگہ پہ جہاں پہ آپ ایک ٹکٹ میں 3 مزے لے سکتے ہیں. جاپان میں وہ جگہ موجود ہے. جب آپ جاپان میں ساحل پہ جاتے ہیں آپ کو ریت، سمندر اور برف 3 چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں، اور یہ بڑی منفرد چیز ہے. انسٹاگرام پہ ایک پوسٹ وائرل ہوئی ہے اور یہ بڑا غیر حقیقی سا منظر لگتا ہے. نارملی یہ ہوتا ہے کہ ساحل پہ ہمیں ریت تو نظر آتی ہے پانی کے علاوہ، لیکن برف نظر نہیں آتی ہے. اب یہاں پہ برف بھی ہے، ریت بھی ہے، پانی بھی ہے. تو آپ اگر جانا چاہیں تو ہوکائیڈو بیچ کے نام سے یہ جو خوبصورت ساحل ہے جاپان کا، ادھر ضرور جائیں اور اپنے جو ویکیشنز ہیں ان کو آپ پلان کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی. اور اس میں بہترین اگر یہ آپ تینوں نظارے دیکھنا چاہتے ہیں تو گرمیوں کا موسم بیسٹ ہے، کیونکہ اسی کے دوران آپ کو یہ لیک جو ہے یہ دیکھنے کو ملے گی، ورنہ یہ سردیوں میں فروزن لیک ہوئی ہوتی ہے. تو آپ کو پھر بھی لیک کا منظر تو ملے گا، لیکن وہ برف جمی ہوئی لیک اور پھر ایک طرف برف اور ایک طرف صحرا دیکھنے کو ملے گا. لیکن آپ لوگ جب بھی جائیں جا کے دیکھ سکتے ہیں، اس کو انجوائے کر سکتے ہیں. جشن بہارا کا سلسلہ چونکہ چل رہا ہے، سو اب رخ کرتے ہیں ہم لوگ فیصل آباد کا. پنجاب حکومت بھی بڑی کوشاں ہے اپنی عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اور زیادہ سے زیادہ تفریحی مقامات کو سجانے کے لیے. اسی حوالے سے فیصل آباد کی زرعی یونیورسٹی میں ایک فینسی برڈ شو جو ہے، ٹھیک ہے، برڈ شو اب یہ منفرد ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پھولوں کی نمائش کا ذکر کر رہے ہیں، ہم لوگ بہار کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن وہاں پر برڈ شو، پرندوں کی بھی چہچہانے کی آوازیں، ٹھیک ہے، اور وہ بہت اچھا لگتا ہے کہ جب بہار کا اتنا خوبصورت موسم ہو. اسی حوالے سے رپورٹ ہے ہمارے پاس حافظ محمد علی عابد کی، آپ لوگ وہ ضرور دیکھیں. جشن بہاراں کے سلسلے میں زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں فینسی برڈ شو منعقد ہوا. برڈ شو میں سینکڑوں کی تعداد میں مختلف اور نایاب نسلوں کے خوبصورت پرندے رکھے گئے. ان پرندوں میں کونج، فرمنگو، بلیک شولڈر، بلو شولڈر مور، مگ، گرے پیرٹ، را پیرٹ، دکنی تیتر، وائٹ سلکی، گولڈن کوچن، آسٹریلین پیرٹ، فنچ سپیرو اور لو برڈ شامل تھے. بڑوں کے ساتھ ساتھ بچوں نے بھی پرندوں کی رفاقت سے خوب لطف اٹھایا. اور میں سب سے یہی کہوں گی کہ ہر دفعہ یہ جو شو ہے یہ اس کا انعقاد کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ ضرور آئیں آپ لوگ، تاکہ آپ ڈفرینٹ جو ہے برڈز کی ورائٹیز اور بریڈز اور نیچر کے بارے میں اویئر ہو سکیں. کافی زیادہ بریڈز ہیں یہاں پر، کافی ڈفرینٹ ٹائپس کے برڈز ہیں اور ان کے حوالے سے مجھے اویئرنیس ملی. برڈز ایسے جو ہے شوز ہونے چاہیے، تو اس لیے بچے کل سے لگا ہوا ہے شو. ماشاءاللہ ہم کل بھی آئے تھے اور کافی انجوائے کر رہے ہیں. میں یہاں پہ آیا ہوا ہوں، یہاں پہ پیجنز ہیں، مرغیاں ہیں، مور ہیں. اس موقع پر منتظمین نے پرندوں سے متعلق لوگوں کو دلچسپ معلومات بھی فراہم کی. پرندوں کی چہچہاہٹ اتنی خوبصورت لگتی ہے صبح سویرے، اور خاص طور پہ جو گھر میں لوگوں نے پرندے رکھے ہوتے ہیں. اور طوطے، ایک تو وائٹ طوطا بڑا خوبصورت ہوتا ہے، آسٹریلین طوطے ان کی اپنی بیوٹی ہوتی ہے، اور پھر ایک وہ جو گرین باتیں کرنے والا طوطا ہوتا ہے وہ تو میں کہتی ہوں گھر کی رونق ہوتا ہے. اور پاکستان میں اس کی ایوریج ایج جو ہے وہ کتنی ہوتی ہے؟ کوئی 17-18 سال، 17-18 سال. لیکن میری ایک فیملی کے پاس 21 سال تک ابھی تک سروائیول ہے. ماشاءاللہ. آئی ہوپ کہ وہ طوطا زیادہ سروائیو کرے، کیونکہ اس کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ جتنی اس کی زیادہ ایج ہوتی ہے، ووکیبلری
वोकेबलरी उसकी बढ़ती जाती है, वो ज़्यादा रिस्पॉन्स करता है, ज़्यादा बातें करता है, तो रौनक लगी रहती है परिंदों से। ये वो रौनक है जो हमने ज़मीन पे लगाई हुई है इंसानों से परिंदों पे। अब ज़रा आपको नासा के साथ ज़रा ऊपर लेके चलती हूँ मैं आसमान में, वहाँ से कुछ खबरें आपके साथ शेयर करती हूँ। एक सयारचा दरियाफ्त हुआ है जनाब, 2046 में ज़मीन पर असर अंदाज होने की मुहिम का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। साइंसदानों ने इस सयारचे को 2023 DW का नाम दिया था और तकरीबन एक ओलंपिक स्विमिंग पूल के रकबे जितना ये सयारचा अगर ज़मीन से टकराया तो मुमकिना तौर पे वो सन 2046 को 14 फरवरी यानी वैलेंटाइन डे पर होगा। और नासा के मुताबिक DW 2023 के ज़मीन से टकराने का इम्कान जो है वो 560 में से महज 1% यानी कि ना होने के बराबर है, लेकिन ऐसा हो भी सकता है। तो अगर ये सयारचा ज़मीन के करीब तरीन तकरीबन 11 लाख मील के फासले तक आ जाएगा तो रिसर्चर्स अब इस हवाले से मजीद डाटा इकट्ठा कर रहे हैं कैसा होगा या नहीं होगा। अगर ऐसा होता है तो क्या होगा सलमा? जिस तरीके से साइंसदान बता रहे हैं कि ज़मीन से आके अगर वो टकराएगा तो कुछ ना कुछ तो डैमेज होगा ऑब्वियसली। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि कुछ, मेरे छोटे मोटे सयारचे तो पहले ही आते रहते हैं हमारी ज़मीन और के पास में। वो बताया गया है कि स्विमिंग पूल जितना जो है ना उसका एक साइज है, और फिर देखिए लाखों मील का जो फासला होता है वो भी इतना सा फासला लगता है क्योंकि ज़ाहिर है हम बहुत ज़्यादा डिस्टेंस से उसको देख रहे होते हैं। अच्छा, अब जिक्र करते हैं हम लोग माहौलियात का। जब हम लोगों ने ये बातें की कि कहीं पर हम लोग इंसान जिस तरीके से तरक्की करते जा रहे हैं वैसे ही हमारा कार्बन वेस्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है और कार्बन वेस्ट की वजह से ओजोन लेयर डैमेज हुई। हम लोगों ने देखा कि ड्यूरिंग कोविड लोगों ने जब गाड़ियां इस्तेमाल करना कम की उसकी वजह से ओजोन लेयर दोबारा से बनना शुरू हुई। और पिछले दिनों ये खबर भी हम लोगों ने शामिल की थी कि ओजोन लेयर अपने आप को एक दफ़ा मुकम्मल तौर पर दोबारा से रिकवर कर चुकी है। अब आपको मिलवाते हैं एक ऐसी शख्सियत से जिन्होंने पाकिस्तान का नाम भी रोशन किया लेकिन उन्होंने पूरी इंसानियत के बारे में सोचा है। जंग से ताल्लुक रखने वाली 24 साला आयशा सिद्दीका, जिनको टाइम मैगजीन ने वुमेन ऑफ द ईयर का अवार्ड दे दिया है। आयशा सिद्दीका इंसानी हुकूक और माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करती हैं। उनकी तस्वीर बतौर वुमेन ऑफ द ईयर टाइम मैगजीन के 13 मार्च से 20 मार्च तक के एडिशन के कवर पर शाया की गई है। जंग में दरिया चनाब के किनारे इन्होंने अपना बचपन गुजारा और फिर इनके दादा और दादी को कैंसर हुआ जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई। फिर उन्होंने अपने आप को मूव कर लिया न्यूयॉर्क में और कॉलेज की डिग्री कंप्लीट करने के बाद अब उनका शुमार दुनिया में माहौलियाती तब्दीली के काम करने वालों की फहरिस्त में सरे फहरिस्त है। ये पाकिस्तान का असल चेहरा है और ये असल पाकिस्तान है। अच्छा नजम, क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है और चैट GPT का आजकल हम बड़ा चर्चा सुनते हैं कि जनाब इसमें ये रेवोल्यूशन आ रही है। अभी चैट GPT 4 जो है वो इंट्रोड्यूस होने जा रहा है। अब ये जो 3 तक था ना उसमें और इसमें एक बड़ा स्पेशल डिफरेंस है। वो डिफरेंस आपको पता है क्या है कि वो जो चैट GPT जो पहले कन्वेंशनल था जिसपे हम सब इम्यून भी हो गए थे, जिससे हम बड़ी मदद भी ले रहे थे, उसमें 175 बिलियन आंसर्स फीड किए गए थे। मतलब उस डाटा को प्रोसेस करके वो हमें आंसर करता था। अभी ट्रिलियंस ऑफ मैसेजेस उसमें फीड किए गए, रिसर्चेस उसमें फीड की गई हैं, मैनी ट्रिलियंस, आई डोंट नो कितने ट्रिलियन उसमें डाटा फीड है। जिसके बाद अभी जो उसका प्रोसेसर है वो मजीद फास्ट काम करेगा और ज़्यादा रिफाइंड रिसर्चेस हमें मिलेंगी। और अब इसके ज़रिए जो है चैट GPT 4 के ज़रिए आप टेक्स्ट के ज़रिए वीडियोस भी बना सकते हैं। आप उसको टेक्स्ट देंगे वो उसको विजुअल फॉर्म में आपके सामने रखेगा। सोचिए ये कितना बड़ा रेवोल्यूशन है। और इसका ऐलान माइक्रोसॉफ्ट जर्मनी के चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर ने किया है। और अभी तो चैट GPT सिर्फ टेक्स्ट की सूरत में जवाब देती है। इसके लॉन्च होने के बाद आपके सामने जनाब पूरी की पूरी वीडियो आ जाया करेगी। और चैट GPT को देखते हुए ये ओपन AI का फीचर है, लेकिन चैट GPT को देखते हुए माइक्रोसॉफ्ट ने भी काम करना शुरू कर दिया और भी एक दो ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने व्हाट्सएप का भी हम लोगों ने शेयर की थी खबर कि व्हाट्सएप भी अपने सार्फिन को ये ऑफर दे रहा है। फिर से मुझे बाहर याद आ जाती है और जब बाहर याद आती है तो फिर हम रुख करते हैं। जब हम लोग ने फैसलाबाद का जिक्र किया, इस्लामाबाद का जिक्र किया, तो कराची कैसे पीछे रह सकता है। कराची वालों के लिए वैसे भी हीट वेव आने लगी है, मौसम सख्त किस्म का गर्म होने लगा है, पंखे ऑन हो चुके हैं वहाँ पर। वहाँ पर तो वैसे भी आपको पता है कि सर्दियाँ भी इतनी सख्त नहीं होती, माइल्ड किस्म का मौसम होता है, लेकिन इस वक्त लाहौर और कराची में बहुत सख्त किस्म की गर्मी स्टार्ट हो चुकी है। तो हर तरफ खुशबुओं के मेले हैं, कहीं सुर्ख गुलाब तो कहीं जर्द है। और इसी हवाले से एक पार्क में लगाई गई है फूलों की नुमाइश, जिसका अहवाल बता रहे हैं अपनी रिपोर्ट में हसन नासिर सिद्दीकी। मौसम बहार की मुनासिबत से कराची में शहरी इंतजामिया की जानिब से लगाई गई फूलों की नुमाइश में लोगों की बड़ी तादाद ने फूलों से अपनी वालिहाना मोहब्बत का इजहार किया और अपने अहले खाना समेत भरपूर शिरकत की।
बहुत ही खूबसूरत फूल, बहुत ही हसीन और बहुत ही ये फाउंटेन्स और तमाम नज़ारे जो है वो बहुत अच्छे मेंटेन किए हैं। हमारी फैमिलीज भी इंजॉय कर रही हैं, बच्चे भी काफ़ी खुश हैं, हमारी फैमिली के बुजुर्ग भी आए हुए हैं, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। बाबा के साथ आए थे फूलों की नुमाइश देखने और हमें यहाँ पे बहुत अच्छा लगा। तो यहाँ पर बहुत अच्छा लगा, यहाँ पर फूलों की नुमाइश है। इंसान फ्रेश फील करता है और बच्चों की इंजॉयमेंट भी बहुत अच्छी हो रही है यहाँ पे। फैमिली के साथ आए हैं और हमने देखा है बहुत अच्छे लग रहे हैं, इतने सारे प्लांट्स हैं। मर्द हों, खवातीन या बच्चे, सब ने फूलों की इस नुमाइश को खुशबू का एक झोंका करार देते हुए इसे शहर कायद की खूबसूरती में इजाफे के साथ साथ अहलियाने कराची के लिए सेहतमंद तफरीह करार दिया। बहुत अच्छा लगा यहाँ के, और ऐसी जो तकरीबात हैं, ऐसे जो फ्लावर शोज हैं, ये अक्सर होने चाहिए यहाँ पे। सीम्स लाइक वेरी गुड, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। इस तरह के जो इवेंट्स हैं, इस तरह की एक्टिविटीज़ हैं हमारे कराची में होती रहनी चाहिए। बहुत फूल लगे हुए हैं, पप्पा के साथ आई। यहाँ पे अलग अलग तरह के फ्लावर्स हैं, मैंने जो कभी नहीं देखे ना वो वाले फ्लावर्स हैं जो मुझे बहुत अच्छे लगे। यहाँ पे बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है, फैमिलीज़ के लिए भी और बिलखुसूस बच्चों के लिए। ऐसे इवेंट्स होने चाहिए, फैमिली के लिए एक अच्छी एंटरटेनमेंट होती है। पे बहुत अच्छी एग्जीबिशन हो रही है, आप सब भी इधर आए। हाँ, चुन्नू बाग में चाय पानी में जाके छोड़ मचाए, खेलते कूदे दिल बहला। हमारे लिए ये होना चाहिए इस तरह की एक्टिविटीज़, कि हमें जो है मतलब बिल्कुल फ्रेश फील हो रहा है देख के। नुमाइश में गुलाब की मुतादिद इक़साम, क्रोटन, पाम, बोनसाई और इसके अलावा आराइशी पौधों की मुख्तलिफ इक़साम रखी गई थीं, जिनमें शहरियों ने गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। नुमाइश में फूलों और पौधों को दीदा ज़ेब अंदाज में सजाया गया था। यहाँ आने वालों ने हसीन फूलों के साथ सेल्फियाँ बनाकर इन खूबसूरत लम्हात को महफूज कर लिया। रंग बिरंगे खूबसूरत फूल, ये तो आजकल हमें जा बजा नज़र आते हैं। पाकिस्तान के किसी शहर की बात हो, बाहर की बात हो रही है, बाहर की आमद है, तो हर जगह फूलों की नुमाइशें, उसके लिए ख़ास एहतमाम किया जाता है। अच्छे भी लगते हैं, खुशबू भी खूबसूरत लगती है और ये मौसम वैसे ही बड़ी एक रौनक लेके आता है अपने साथ। लेकिन जब सर्दियां होती हैं ना, तो समटाइम्स ये भी होता है कि हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ है वहाँ पे बर्फ़बारी भी हो जाती है। अब नॉर्मली क्या होता है कि बर्फ़ जो आसमान से ज़मीन पे गिर रही होती है वो छोटे छोटे से रुई के गाले होते हैं, बड़े खूबसूरत लग रहे होते हैं। लेकिन रुई का एक ऐसा गाला भी है जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में वो नाम दर्ज कराने जा रहा है। और वो है जनाब एक स्टूडेंट जो थे ना, तकरीबन 14 स्टूडेंट्स थे, उन्होंने अपने टीचर के साथ मिलकर 58 फुट बड़ा कागज़ का बर्फ़ का गाला बनाया, जिससे उन्होंने रिकॉर्ड बनाया है। क्योंकि ये नेचुरल नहीं है, अननेचुरल है, तो आप जितना मर्जी बर्फ़ का गाला बड़ा बना सकते हैं। अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर में एक स्कूल में विल वेस्ट ने अपने तलबा के साथ कागज़ की बड़ी चादर को तय किया और फिर उसको काटा, 58 फुट कुतर का बर्फ़ का गाला बनाया। और स्कूल के मुताबिक इस गाले को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स की बाकायदा तस्दीक के लिए जमा कराया जा चुका है। फिलहाल ये रिकॉर्ड नॉर्दर्न इलिनॉय यूनिवर्सिटी के फोटोग्राफर्स के पास है, तलबा के पास है, स्टूडेंट्स के पास। उन्होंने 44 फुट और 6 इंच कुतर का ये गाला मार्च 2022 में बनाया था, जिसका अब रिकॉर्ड टूटने जा रहा है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि एक और आप रिकॉर्ड तोड़ें, तो 60 फीट का गाला बना के आप लोग भी रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं। बिल्कुल कोई मसला नहीं है, अभी गुंजाइश है आप लोगों के पास। जहाँ पर हम लोग जिक्र कर रहे हैं बाहर के मौसम का, फूलों की नुमाइश भी हो गई, लेकिन उसके साथ साथ पोलन एलर्जी, उससे आप लोगों ने बचना है। और ख़ास तौर पे जिन लोगों को पोलन का मसला है वो तो इस सीज़न से ना बड़ा अवॉइड करते हैं। कुछ ऐसे लोग भी हैं सलमा जो इस्लामाबाद में इस सीज़न से कूच कर जाते हैं। हाँ, क्योंकि बहुत स्वेयर प्रॉब्लम उनको शुरू हो जाती है। सो दर्जा हरारत में भी मामूली सा इजाफा हुआ है। इसी हवाले से रिपोर्ट है, आप लोग वो देखें। मौसम बहार की आमद के साथ ही इस्लामाबाद में पोलन की मिकदार में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो जाता है, जिससे पोलन एलर्जी में मुब्तला अफराद सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक रवां साल पोलन सीज़न जल्द शुरू होने का इम्कान है। माहिरीन का कहना है कि पोलन एलर्जी में मुब्तला अफराद एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। इस्लामाबाद जो है पूरी दुनिया में इस वक्त पोलन कैपिटल माना जाता है। यहाँ पे जो पोलन की काउंट है वो बहुत ज़्यादा होती है। एंटीबायोटिक्स विदाउट प्रिस्क्रिप्शन स्टार्ट कर देते हैं, जो कि रेजिस्टेंस भी कॉज कर सकता है और आपकी बीमारी को इनहैंस भी कर सकता है। 15 मार्च तक पोलन की मिकदार अपने अरूज पर होगी। एलर्जी के मरीज डॉक्टर्स की हदायत के मुताबिक हिफाजती इकदामात को यकीनी बनाएं। पोलन से एलर्जी के बचाव के लिए जी ज़रूरी है कि आजकल जिन लोगों को मालूम है कि उनमें ऑलरेडी टेंडेंसी है, उनको पहले भी कई सालों में पोलन एलर्जी होती रही है, तो उनको मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। इस्लामाबाद में 8 किस्म के पौधे और दरख्त हैं जो हवा में पोलन के ज़रात का बाइस बनते हैं। पोलन जंगली शहतूत और पीले फूलों से बीज नुमा पाउडर उड़ने से फैलता है, जबकि धूप निकलने और हवा चलने से पोलन उड़कर एलर्जी का बाइस बनता है।
महकमा मौसमियात की जानिब से शहरियों को बाहर निकलते हुए मास्क इस्तेमाल करने की हदायत की गई है। डेफिनेटली जी, अगर आपको पोलन का मसला है या फिर मौसम की कोई सूरत हाल में आप लोगों को प्रॉब्लम आती है तो मास्क का ज़रूर इस्तेमाल करें, बहुत ज़रूरी है, और डिस्टेंस भी रखें ताकि दूसरों को आपसे बीमारी जो है वो ना फैले। ब्रेक हम लोग शामिल करेंगे, जब वापस आएंगे तो जिक्र करेंगे कि कैसे जो है हम लोग एक्सट्रीम बिहेवियर और टॉलरेंस इसको अपने माशरे का हिस्सा टॉलरेंस को बना सकते हैं और एक्सट्रीम बिहेवियर को कैसे अपने माशरे से दूर कर सकते हैं। खास तौर पर इसमें यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस क्या किरदार अदा कर रहे हैं और हमारे माँ बाप को क्या किरदार अदा करना चाहिए। एक ब्रेक, हमारे साथ रहें। मोदी हुकूमत मकबूजा जम्मू कश्मीर में लोगों के मुआशी कत्ल के मंसूबे पर अमल पैरा है। गैर कानूनी कब्जे, जबरी बेदखली और जायदादें मिसमार करना भारत के मजमूम एजेंडे का हिस्सा है। बीजेपी हुकूमत कश्मीरी सरकारी मुलाजमीन को बरतरफ कर रही है। मोदी हुकूमत इसराइली तर्ज की पॉलिसियां अपनाते हुए कश्मीरियों को मुआशी तौर पर तबाह कर रही है। मोदी हुकूमत कश्मीरी अवाम के सियासी, आईनी और मुआशी हुकूक को एक मुनज़्ज़म अंदाज में सल्ब कर रही है। वेलकम बैक नाज़रीन। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के दहशत गर्दी या इंतहा पसंदी का जब हम जिक्र करते हैं, ये ऐसी बुराई है जो माशरे की जड़ों को खोखला कर देती है, जो माशरे में एक ऐसी तफरीक पैदा कर देती है। एक ऐसा ये मसला है बुनियादी तौर पे जिसको अगर ख़त्म ना करें तो कई मसाइल का सामना हमें करना पड़ता है। उसमें एक्सट्रीम बिहेवियर्स भी आ जाते हैं, उसमें वो स्टूडेंट्स या वो बच्चे या वो नौजवान भी आ जाते हैं जो लैक ऑफ कंसंट्रेशन का शिकार होते हैं, जिनको अपने इर्द गिर्द के माहौल से लगाव नहीं होता। कई साइकोलॉजिकल फैक्टर्स भी होते हैं इसमें, कई माशरती पहलू भी हैं इसके, और कई जो है वो इंडिविजुअल कैपेसिटी में जो लोगों के मसाइल होते हैं वो भी इसमें बड़े मैटर करते हैं। इनको एड्रेस कैसे करना है, ये सबसे बड़ा मसला है। हम इकबाल के अफकार से इस्तेफादा करने की कोशिश करते हैं, हम अपने जो बुनियादी उसूल हैं, जो हमारी रवायात हैं, उनसे इस्तेफादा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी इस पर बात करने की ज़रूरत है कि एक नौजवान दहशत गर्दों का निशाना कैसे बनता है, उनके साथ एक्सप्लॉइट उसकी सोच किस तरह से होती है, किस तरह कोई भी ऐसा इंतहा पसंद ग्रोह जो अपने मजमूम मकासद के लिए नौजवानों को इस्तेमाल करना चाहते हैं और हमारे नौजवान इस्तेमाल हो जाते हैं। ऑल तो उनकी शरह बहुत कम है, लेकिन हम हमेशा कहते हैं कि पोलियो की तरह ये एक ऐसी बीमारी है जिसको हमने जड़ से खत्म करना है, जिसको हमने 0% केसेस पे लाना है। तो 0 पे कैसे लाएंगे, यही हमारा आज का मौजू है। और इसी पर बात करने के लिए हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रही हैं सीनियर एजुकेशनिस्ट, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज लाहौर, जनाब डॉक्टर प्रोफेसर नसीम अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि किसी भी माशरे में एक्सट्रीम बिहेवियर आता ही क्यों है? देखें, मेरा ख्याल ये हमारा काफ़ी अब तो अरसे से इस टॉपिक पर ध्यान है और हायर एजुकेशन कमीशन इस्लामाबाद ने भी बारहा पॉलिसीज़ भी इस पर गाइडलाइंस इशू करते रहते हैं। हमें चाहिए कि हम अपनी यूथ को, और पाकिस्तान में जैसे आपको इल्म है कि 15 से लेके 30 साल की जो एक हमारी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, शायद बहुत कम ममालिक हैं, हम टॉप 10 कंट्रीज़ में गालबन आते हैं। हमें उनको एक मस्बत रवैया और तालीम के साथ इंतहाई ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि तालीम के साथ जो तरबियत का पहलू है वो पिछली चंद दिहाइयों में बड़ा कम होता गया। मैं अपने तजुर्बे की बुनियाद पर तजवीज़ करूँगा कि स्टूडेंट्स सोसाइटीज़, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, स्कूल्स में
بنانی چاہیے. میں اپنی چھوٹی سی یونیورسٹی جس کا میں وائس چانسلر ہوں 8,000 طلبہ پر مشتمل ہے اور اس کے بھی 4 کیمپسز ہیں. وہاں ہماری جو اسٹوڈنٹ سوسائٹیز ہیں وہ 30 کے قریب ہیں جس میں نعت قرت سے لے کر ڈیبیٹنگ, ڈرامیٹک, اسٹل اینڈ فلم سوسائٹی اور سو مینی جن کا اسکاؤٹنگ. تو اور بچوں میں اتنی صلاحیت ہے کہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ CGPA ہی نہیں ضروری, جو آپ کی کریٹیوٹی ہے آپ خود ایمپاور ہوں اور پھر وہ کمیونٹی سروسز میں بھی بہت انوالو ہوتے ہیں. نو ڈاؤٹ. بالکل سر, کمیونٹی سروسز بھی ضروری ہے. آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ صرف CGPA ضروری نہیں ہے بلکہ ان کی جو ذہن سازی اور کردار سازی ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. سر ہم ہمیشہ انڈائریکٹلی اس پرابلم کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان فیکٹرز پہ بات کرتے ہیں جو انتہا پسندی یا دہشت گردی کی طرف معاشرے کو یا کسی بھی فرد کو لے کے جاتے ہیں. میں چاہتی ہوں ڈائریکٹلی اس پہ بات کی جائے. انتہا پسند گروہ جو ہوتے ہیں ان کی تنظیم کس طرح سے ہوتی ہے اور وہ کیسے نوجوانوں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے مقاصد کے لیے ان کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اداروں میں ہمیں جو پرو ایکٹیو رول ادا کرنا ہے, نہ صرف ٹیچرز کو بلکہ ہاسٹلز بہت ایک سینسٹیو ایریاز ہیں جہاں سے یہ خرابیاں پیدا ہوتی ہیں, تو وہاں ایک ترتیب ہونی چاہیے. اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت ہی زیادہ پابندیاں ہوں, لیکن وہاں ہمیں فریڈم بھی ان کو رکھنا چاہیے, لیکن ساتھ چیکس اینڈ بیلنسز بہت ضروری ہیں کہ کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, ٹائمنگ. اور آپ جو ہمارا ایک ٹیوٹوریل سسٹم ہے, اور ہاسٹلز میں بھی وارڈن, اسسٹنٹ وارڈن, ریزیڈنٹ ٹیوٹر, ان کو بڑا فعال کردار, اور وہ بچے جو کسی طرف رجحان ہے ان کا تو اس کو ان کو کاؤنسلنگ اینڈ ایڈوائزنگ ہمارا اسٹوڈنٹ افیئر کرتا ہے. اور ان کو ہمیں پلورلزم یعنی کہ ہر ایک, میں آپ کو تھوڑا سا آگے اگر میں ہمارے ادارے میں نیپال سے مائنورٹیز یعنی کہ ہندو بھی بچے بچیاں ہیں, ہمارے پاس سری لنکا کے اور بنگلہ دیش سے آنے والے ہیں, افریقن کنٹریز کے. تو ایک بڑا الحمدللہ ہمیں بہت کبھی بھی ایسا اتفاق نہیں ہوا. تو یہ میری ہوگی کہ ہمیں پرو ایکٹیو اور جو ہماری گائیڈ لائنز بھی آتی ہیں ہمیں ان کو بھی فالو کرنا چاہیے. ڈیفینیٹلی. پروفیسر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جس طریقے سے آج ہم لوگ ڈیبیٹ کر رہے ہیں, آن ریکارڈ اور آف ریکارڈ دونوں طریقوں سے میری اس موضوع پہ بات ہوتی رہتی ہے, ایٹ دی اینڈ یہی حل نکلتا ہے کہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے. سر اب یونیورسٹیز نے آ کے یہ کام شروع بھی کر دیا ہے, ڈفرینٹ قسم کے فیسٹیولز ہو رہے ہیں, پارٹیز ہو رہی ہیں, مقابلے ہو رہے ہیں جس میں بچے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں, اور صرف اپنی یونیورسٹیز نہیں باہر بھی جا کے. لیکن سر اس سے ہٹ کے ڈیلی بیسس پہ ایسی کون سی پریکٹسز ہیں جو کلاس روم ایکسرسائز ہونی چاہیے یا انڈیویجول بیسس پہ ہونی چاہیے جس کی وجہ سے ٹالرنس ایک دوسرے کے اندر, برداشت کا مادہ جو ہے نا یہ پیدا ہو سکے؟ جی بہت شکریہ. میرا خیال اس میں ہمیں ٹیچرز کو بھی ہماری اکیڈمیز ہیں جو بالخصوص جو نئے ٹیچرز ہم ریکروٹ کرتے ہیں, ہائر کرتے ہیں, تو ان کو ہم 1 ہفتہ بعض دفعہ 2 ہفتے کی ٹریننگ دیتے ہیں کہ آپ نے پڑھانا کیسے ہے. اور ساتھ ہی اس میں یہ پہلو بھی بڑا ضروری ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک ٹیچر کی کنیکٹیوٹی ود دی اسٹوڈنٹ. مطلب یقین جانے میں اگر ایک 100 کلاس جب میں پڑھاتا تھا چند سال پہلے تو مجھے 50% بچوں بچیوں کے نام پتا تھے اور وہ کہاں سے ہیں اور ان کا, اور جیسے آپ پہلے بات کر رہے تھے سارے بچے ایک جیسے نہیں ہوتے, تو یو ہیو ٹو پرووائڈ دیم اپرچونٹی آف دی کلاس اینڈ نو دیم. اور بہت سے مسائل ان کے جو سوشل ہیں, کلچرل ہیں,
ریلیجیس ہیں آپ ٹیکل کر سکتے ہیں اپنی کنیکٹیوٹی. انفارچونیٹلی ہمارے اب جو ٹیچرز ہیں ان میں یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ طبقہ کم ہو گیا ہے, جو کنیکٹیوٹی جس کو میں بار بار کہہ رہا ہوں. وہ کہتا ہے میں نے 50 منٹ کا لیکچر پڑھانا ہے, اور وہاں بھی میری جو تجویز ہے ہمیشہ ہوتی ہے کہ آپ پڑھانے کا بھی انٹریکٹیو رکھیں, ٹو وے ٹریفک رکھیں, بچوں کو بھی سوال کرنے کی اپرچونٹی ہونی چاہیے, اور آپ اس کو ماڈریٹ کریں رادر. تو دیز آر دی اپروچز ویئر وی کین ریئلی کٹ ڈاؤن these incidences where our youth دو بڑی امپورٹنٹ چیزوں کی نشاندہی کی ہے. ایک تو یہ کہ سوالوں کو عموماً ڈسکریج کیا جاتا ہے جو کہ نہیں کرنا چاہیے, اور دوسرا یہ کہ انٹریکشن جو ہوتا ہے وہ مسنگ ہوتا ہے. لیکن یہ جو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان کنیکٹیوٹی ہے, اس کے مسنگ ہونے کی وجہ کیا ہے سر؟ اس میں میرا خیال ہے کہ کچھ اوور دی ایئرز ہماری کلاس سائز بڑا ہو گیا, بہت سے اداروں میں کمرشلزم بھی شروع ہو گئی, اور ٹیچرز ٹریننگ پر بھی اتنا اب زور نہیں دیا جاتا. ادھر سلیکشن ہوئی اور ادھر کلاس میں بٹھا دیا. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس چیزوں کو بارہا ڈسکس کرنا چاہیے, اور کچھ ہمارے کچھ اب سافٹ ویئرز بھی آ گئے ہیں کہ ہر ایک کورس جو پڑھا رہا ہے تو اس میں ہم اسٹوڈنٹ ایویلویشن بھی لیتے ہیں, کہ مثال کے طور پر کومنٹس, تو اس سے بھی وہ جو آپ نے بات کی کہ بچوں کی ہمیں سننی چاہیے. اور یقین جانے میرے پر بھی بہت اعتراض ہوتے تھے, انگریزی بہت بولتے ہیں, ذرا ہائی لیول بات, تو میں نے ان کو امپلیمنٹ کیا, آسان کیا, اور اس سے مجھے جو فیڈ بیک آیا وہ میں بتا نہیں سکتا. تو ہمیں تھوڑی سی ایک جو ایگوز ہیں اس کو بھی میرا خیال توڑنا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, سوشل میڈیا کا استعمال اصل میں ہم لوگوں نے آج کل پرانے دور میں ہم لوگ دیکھتے ہیں تو جو شاعر ہوتے تھے ان سے لوگ اٹریکٹ ہوتے تھے, سنگر سے بھی اٹریکٹ ہوتے تھے, جو فلم ساز ہوتے تھے ان سے بھی اٹریکٹ ہوتے تھے لوگ. لیکن اب ہم لوگ دیکھتے ہیں تو سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز جو ہیں ان کی لائف سٹائل, ان کا رہنے اور گھومنے پھرنے کا طریقہ, اس سے بہت لوگ جو ہے نا وہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ سوشل میڈیا پہ بھی روک ٹوک ہونی چاہیے, کیونکہ اس سے بھی بہت ماحول جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے؟ ٹھیک, بالکل آپ نے دیکھیں اب یہ چینج مینجمنٹ کا ٹاپک آ گیا کہ انفارمیشن اور نالج اس وقت ایکسپلوڈ ہو گئی ہے پچھلے چند دہائیوں میں, اور آگے پتہ نہیں کیا کچھ ہونا ہے. تو ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ ہم ان کو آئسولیٹ کریں, ناٹ ایٹ آل, میں کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا. ہاں ڈسپلن بہت ضروری ہے, اس کے لیے تھوڑی سی ہمارے ٹیچرز میں جرت بھی ہونی چاہیے کہ بھئی آپ چیٹنگ, یہ جو ہے موبائل کا استعمال ڈیورنگ کلاس بالکل میں نہیں چاہتا, لیکن اس کی بدولت ہماری انفارمیشن, ہماری کمیونیکیشن اس قدر زیادہ ہو گئی ہے کہ اس سے فائدے بہت زیادہ ہیں, نقصانات اپنی جگہ ہوں, لیکن ہمیں اس کے تدارک جو نقصانات کا ہے وہ ان کو فزیکل ایکٹیویٹی. ہمارے ایک بچوں کا گروپ تھا ریموٹ کیمپس پہ, تو وہاں سپورٹس ایکٹیویٹیز اتنی نہیں تھی. وہ کہا جی, انہوں نے کہتے تھے ہم ہاسٹل میں ہیں اور 2 بجے کے بعد ہم سوائے سیل فون کے اور کوئی ہماری مصروفیت نہیں ہے. تو ہم نے ان کو پھر تھوڑی گیمز اور کچھ گارڈننگ کا تجربہ کیا. وہ HECB کہہ رہی تھی یوتھ کلب اور جم, گرین یوتھ موومنٹ کے نام سے. تو اس سے میں نے دیکھا کہ بالکل کایا پلٹ گئی, بالخصوص سپورٹس, اور وہ لڑکوں کی بچوں کی کلاس تھی. تو میں سمجھتا ہوں شام کو
ہمیں اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز, اور اس میں بہت خرچہ نہیں آتا, ہمیں چھوٹے موٹے انڈور بھی ہو سکتی ہیں, آؤٹ ڈور بھی, ہمیں وہاں سہولت تھی کیمپس پہ, تو اس کا سپورٹس کا ریوائول ہمارے تعلیمی اداروں میں اس کا بجٹ بڑھانا چاہیے. سپورٹس ویسے ہی پاکستان میں بڑی نیچے جا رہی تھی, اور اس میں بھی میں ایچ ای سی کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے ٹیلنٹ ہنٹ سکیمز بھی بنائیں, اور اس میں ہماری یونیورسٹی میں بھی اب ایک ریسلنگ اکیڈمی انٹرنیشنل لیول کی بننے جا رہی ہے, جس میں ایچ ای سی کی معاونت شامل ہے. اور آپ نے اپنی یونیورسٹی کا بھی ذکر کیا کہ کچھ چیزیں ہو رہی ہیں, اٹس این آئیڈیل سچویشن, یہ ہونا چاہیے لیکن یہ نہیں ہو پاتا. وہ یونیورسٹیز جو یہ فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کر رہی بچوں کو, ظاہر ہے وہ پڑھائی کے علاوہ بھی اسٹوڈنٹس کی کچھ ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں, یا وہ یونیورسٹیز جہاں پہ اب سوسائٹیز ختم ہو گئی, جہاں پہ ڈراما کمپٹیشنز نہیں ہوتے, جہاں پہ ڈیبیٹس نہیں ہوتی, جہاں پہ بیت بازی کے مقابلے نہیں ہوتے, اور بہت ساری ایسی چیزیں جن کو ترک کر دیا گیا, جہاں پہ یہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں, وہاں کیا ہونا چاہیے؟ خاص طور پہ لڑکیوں کے لیے, خواتین کے لیے یونیورسٹیز میں اپرچونٹیز بڑی لیمیٹڈ ہوتی ہیں, ان کی سپورٹس کو اتنا انکریج نہیں کیا جاتا, ان کی ایکسٹرا کریکولر ادر ایکٹیویٹیز کو انکریج نہیں کیا جاتا, یہاں کیا ہونا چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ میں تو وہی کہوں گا کہ سوسائٹیز, اور ایک اور پہلو جو آپ کی اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ہمارے تجربے میں وہ بھی آیا کہ جس کو ہم گرومنگ کہتے ہیں, بچوں میں وہ سی جی پی اے لے لیں گے, ڈگری لے لیں گے 4 سال, یا بعض پروگرام ہمارے 5 سال کے ہیں, لیکن کیا وہ اپنی بات کسی عام آدمی کو سائنس کی کوئی جو چیز ہے بتا سکتے ہیں؟ سائنس کمیونیکیشن, یا آئی ٹو آئی کانٹیکٹ, یا انگریزی کا استعمال, یا انٹرویو سکلز, یا ڈریس کوڈ. تو اس کے لیے بھی ہم نے بہت سے لیکچرز, اور لوگ ہمارے ہیں جن کے ساتھ ہم ان کو صرف 1-2 لیکچرز میں ان کو مرج کراتے ہیں, اور اس سے بھی میں سمجھتا ہوں بچیوں کی تعداد اوور دی ایئرز, بالکل صحیح کہا, آئی ایگری, بڑھتی جا رہی ہے. پروفیشنل اداروں میں تو خطرناک حد تک, اگر میڈیکل پروفیشن میں لیں تو وہاں بچیاں زیادہ پڑھتی ہیں, اور ہمارے اس کے ساتھ ہی میں لنک کروں گا, کانووکیشن پہ 80% میرے خیال گولڈ میڈل وہ ہمارے چانسلر صاحب اکثر گلا کرتے ہیں, یہ تو بچیاں ہی لے جاتی ہیں. تو یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ بچیاں زیادہ آگے آ رہی ہیں. لیکن جو آپ نے بات چھیڑی ہے کہ ان کا بھی ہمیں گرومنگ, پالشنگ, فنشنگ کہیں, اور ان کو بھی مصروف رکھنا ہے, تو ون اور دی ادر وے. بالکل سر, مصروف رکھنا نہایت ضروری ہے. ایک اور پرابلم سر چھوٹے بچوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے پیرنٹل گائیڈنس میں کہا جاتا ہے کہ وہ سوشل میڈیا یوز کریں, یا یوٹیوب, یا جو بھی چیز وہ یوز کر رہے ہیں وہ یوز کریں, لیکن بڑے بچوں پہ اس طرح کا کوئی چیک نہیں ہوتا, خاص طور پہ یونیورسٹی گوئنگ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے کیا آپشنز ہونی چاہیے؟ وہ کیا دیکھ رہے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ کس قسم کا کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں؟ پھر آج کل جو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ہم فیک نیوز دیکھتے ہیں, کچھ ایسی چیزیں جن کا تعلق مذہب سے نہیں ہوتا, اس میں کوئی بھی احادیث کو جو ہے وہ توڑ مروڑ کے ڈال دیا جاتا ہے, اور بچوں کے مائنڈ کو, یا لڑکوں کے یا نوجوانوں کے مائنڈ کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس نقصان سے ہم کیسے اپنے اسٹوڈنٹس کو بچائیں؟ بالکل جی, کم از کم میں شارٹ آنسر دوں تو بہت سی جو ویب سائٹس ہیں جن کا ہم سمجھتے ہیں ان کو ہم بلاک ہم نے کیمپس پر, اور تمام کیمپسز پہ میرا خیال ایسا ہی ہے, وہ تو کیا ہوا ہے, لیکن جو انفارمیشن موجود ہے انٹرنیٹ پر جو مستند نہیں ہے, اور اس میں بھی ہم ان کو بار بار یہی, اب تو پلیجرزم کا بھی بہت زیادہ, جیسے آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے چیٹ جی پی ٹی کی بات کر رہی تھی, تو پلیجرزم بھی بہت اہم ہے تحقیق میں, اور ایون انڈر گریجویٹ لیول پر. تو ہمیں بچوں کو جب وہ سائن کریں تو دے ٹیک دی اوتھ کہ بھئی
ہم نے کوئی غیر اخلاقی غیر پاکستانی چیز تو اس کا بھی ایک کم از کم سرٹیفائی کریں اور کرتے ہیں تاکہ اس سے بھی ایک رسپانسبلٹی یہ سب ایڈلٹس ہیں بالغ ہیں تاکہ ان پر بھی آئے اور مانیٹرنگ ہو تو پھر کہیں کہیں سزا اور جزا یہ تمام چیزیں چلتی ہیں ڈسپلنری افیئرز بھی ہیں اور اگر کوئی گلٹی ہے تو اس کو حسب توفیق ہم میڈیم پینلٹی میجر پینلٹی مائنر پینلٹیز بھی ہوتی ہیں تاکہ سسٹم کو اگر چلانا ہے تو وہ ڈسپلن کے بغیر ممکن نہیں ہے. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر نسیم احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے تھے. تھینک یو سو مچ سر. جس طریقے سے ہم لوگ یہ ذکر کر رہے تھے اسکول کالجز اور یونیورسٹیز کا عدم برداشت کے حوالے سے ایکسٹریم بیہیویئر کے حوالے سے, ویسے ہی ڈفرینٹ ہمارے موڈز بھی ہوتے ہیں اور جس طریقے سے ہمارے موڈز ہوتے ہیں ویسے ہی بچوں کے بھی موڈ ہوتے ہیں, تو ان کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے کہ کس وقت کون سا بچہ کتنا مطمئن ہے کتنا مطمئن نہیں ہے, کس چیز کے حوالے سے ضد کر رہا ہے. تو یہ بچوں کے موڈ جو ہے پیرنٹنگ اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کو بھی ہم لوگ سمجھیں گے, لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک شامل کریں گے. بریک سے واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے اپنے پروگرام کو, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. موڈز کی بات کی تھی نجم نے. موڈ سب کے ہوتے ہیں, بچوں کے, بڑوں کے, بزرگوں کے. اب بڑے تو اس کا اظہار کر سکتے ہیں, ہم میرا موڈ نہیں ہے میں کھانا نہیں کھاؤں گا, میرا موڈ نہیں ہے میں باہر نہیں جاؤں گا, میرا موڈ نہیں ہے مجھے کام پہ نہیں جانا, آج میرا موڈ خراب ہے مجھ سے بات مت کرو, آج میں بہت خوش ہوں, آج میرا موڈ بہت اچھا ہے. یہ ساری باتیں وہ ہوتی ہیں جو ہم ایکسپریس کرتے ہیں. چھوٹے بچے اس کا اظہار رو کے کر سکتے ہیں, لڑ جھگڑ کے کر سکتے ہیں, کسی اپنے رویے سے یہ شو کر سکتے ہیں کہ ان کا موڈ اچھا نہیں ہے. اب پیرنٹس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. چیزوں کی توڑ پھوڑ سے بھی کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی, بچے چیزیں بھی غصے میں توڑتے ہیں نا, وہ بھی ان کے موڈ کے اظہار کا طریقہ ہوتا ہے. ان کو کیا برا لگ رہا ہے, کون سی چیزیں جو ان کو انسیٹسفائی رکھے ہوئے ہیں, کون سی ایسی چیزیں جو ان کا موڈ خراب رکھے ہوئے ہیں. کسی اپنے فیلو سے لڑائی ہو گئی, دوست سے لڑائی ہوگی, کسی نے ان کو ڈانٹ دیا, کوئی چیز وہ چاہتے ہیں ان کو نہیں ملی, ان کی کوئی ضرورت پوری نہیں ہوئی. ان سب چیزوں کا اظہار وہ کرتے ہیں, لیکن سم ٹائمز پیرنٹس سمجھ نہیں پاتے. یہ کمیونیکیشن گیپ تو نہیں میں اس کو کہوں گی, کیونکہ بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ بتانا نہیں جانتے, وہ صرف رو کے ایکسپریس کر سکتے ہیں یا اپنی تھوڑا سا وہ سیڈ سا فیس بنا کے وہ یہ ایکسپریس کر سکتے ہیں کہ ان کا موڈ اچھا نہیں ہے یا ان کی ضرورت پوری نہیں ہوئی یا اس وقت وہ کیا چاہتے ہیں. تو پیرنٹس کیسے سمجھیں یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اور اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہی ہیں اسٹوڈیو میں ماہر نفسیات ڈاکٹر وضیحہ ظفر صاحبہ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک. اوکے, سو آج کل کی پیرنٹنگ کو آپ دیکھتی ہیں اچھا, یا آج سے پہلے 10 سال پہلے 15 سال پہلے ہم لوگ دیکھیں تو اس وقت جو ہے نا پیرنٹنگ اچھی تھی, ایک یہ جنرل؟ اچھا, ٹو بی ویری آنیسٹ, اچھا یا برے کی بات نا ہم اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ ہر گزرتے وقت کے ساتھ پیرنٹنگ سٹائل چینج ہوتا ہے. وہ حضرت علی کا بھی قول ہے کہ آپ جو ہیں جیسے جیسے بچے کا وقت جس وقت میں بچہ ہوتا ہے اسی وقت کی مناسبت سے اس کی تربیت کرتے ہیں, اسی دور کے حساب سے کرتے ہیں. تو پازیٹیو نیگیٹو ہر دور کے اپنے حساب سے جو ہے نا ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو اس وقت کے اپنے چیزوں کے نقصانات اور فائدے تھے, اب اگر بات کریں تو وہ ڈفرینٹ ہیں. لیکن پہلے وقت میں بچوں پیرنٹنگ سٹائل تھوڑے ایزی بھی تھے کیونکہ بچوں کی نفسیات ڈیفرنٹ تھی. اب اگر دیکھیں تو بچوں کی نفسیات 360 ڈگری پہ چینج ہو چکی ہے اور پیرنٹس جو ہیں کافی سٹک فیل کرتے ہیں, کنفیوز فیل کرتے ہیں. تو ایسا نہیں کہ وہ بچوں کے لیے اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, بچے کے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم آج ڈسکس بھی کریں گے جو پیرنٹنگ میں نیگیٹو ہو جاتی ہیں, اور اگر تھوڑا سا ان کو دیکھ لیں کچھ پہلوؤں کو تو وہ پیرنٹنگ وہی بہتر طریقے سے آپ کر سکتے ہیں. اوکے, سو ہم لوگ بالکل اس سے آگے بڑھیں گے. نیوز بریک کا وقت ہوا ہے, نیوز بریک کی طرف پڑھتے ہیں, واپس آئیں کنٹینیو کریں گے اسی ٹاپک کو. ہمارے ساتھ رہیں.
वेलकम बैक। बात हो रही है बच्चों की, क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं, वो जो कहते हैं ठीक कहते हैं, लेकिन समटाइम्स वो इसका इजहार ठीक से नहीं कर पाते जो वो सोच रहे होते हैं, समझाना चाह रहे होते हैं। बच्चों की बहुत सारी इमोशनल रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं। डॉक्टर वजीहा जफर हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर वजीहा, बच्चों की इमोशनल नीड्स को अंडरस्टैंड कैसे करें? देखिए, इमोशनल नीड्स को अंडरस्टैंड करने से पहले मैं हमेशा एक चीज़ कहती हूँ कि पेरेंट्स को ना अपनी पर्सनालिटी के ऊपर, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको घर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या बच्चे से कोई भी शिकायत हो रही है, तो आप अपने लफ्ज़ों का चुनाव बहुत ध्यान से करें। अमूमन क्या होता है कि कुछ चीज़ों में हम बच्चों को रोक नहीं पाते, या फॉर एग्जांपल देती हूँ जो मोस्टली केसेस आते हैं कि आपको दादा दादी ने किसी चीज़ से, पेरेंट्स ने मना किया, दादा दादी ने, नाना नानी ने अलाउ कर दिया, तब वो गुस्सा उन पे आ रहा है लेकिन आपने बच्चे पे निकाल दिया। ये बहुत कॉमन पैटर्न है, राइट? अब बच्चे को नहीं पता मेरा क्या कसूर है, मुझे तो नानी ने दे दिया, दादी ने दे दिया, मैंने क्या किया? तो माँ ने सारा गुस्सा बच्चे पे निकाल दिया, बाप ने सारा गुस्सा बच्चे पे निकाल दिया। ये एक जैसे पैटर्न की मैंने एग्जांपल दी है। तो सबसे पहली चीज़ ये कि पेरेंट्स को ये चीज़ आइडेंटिफाई करना कि हमें बच्चे के साथ वर्ड्स की सिलेक्शन क्या रखनी है, और अपने इमोशंस को देखिए। आप बच्चे के इमोशंस को तब समझ सकते हैं जब आपको पहले ये पता हो कि आप अपने इमोशन को कैसे हैंडल करना है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम, स्पेशली क्योंकि मदर्स बच्चों को देख रही होती हैं घर में, तो उनकी जो फीमेल्स के मूड स्विंग्स वैसे भी ज़्यादा होते हैं, ठीक है, एज कम्पेयर टू मेल। तो वो मूड स्विंग्स जो हैं वो ज़्यादातर प्रोजेक्शन हो जाती है बच्चे के ऊपर। सो जिसकी वजह से बच्चा बहुत डैमेज होता है। वो सालों साल बच्चे का डैमेज जो है ना उसके अंदर रिकवर नहीं करता और उसके अंदर चलता रहता है। सो पहले तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने इश्यूज़ को बच्चे के साथ एक जितना कंट्रोल कर सकते हैं। ऑब्वियसली एक पैटर्न है, ब्रेक करना थोड़ा मुश्किल होता है। अब आते हैं, आपने क्वेश्चन किया बच्चे की नीड। बच्चे की जो नीड्स होती हैं ना वो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भी बन रही होती हैं, और कुछ उसके अपने अंदर बिल्ड इन कुछ नीड्स होती हैं या रिक्वायरमेंट्स उसकी होती हैं। जैसे कुछ बच्चे को टेंशन ज़्यादा चाहिए होती है, ठीक है, कुछ बच्चे को जो होता है वो थोड़ा सा अपना मी टाइम ज़्यादा चाहिए होता है, वो आइसोलेशन में खेलना पसंद करता है। तो इस तरह बच्चे की जो अपनी नीड्स हैं वो आपको तभी पता चलती हैं जब आप बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। जब आप बच्चे की फिजिकल नीड्स की तो हैं ही, हमारे यहाँ फिजिकल नीड्स को ज़्यादा प्रायोरिटाइज करते हैं। अच्छा, ये जो बच्चे अकेले खुद से खेलना चाहते हैं, मी टाइम ज्यादा चाहिए, ये खतरनाक बात नहीं है? देखिए, एक सर्टेन हद तक कोई इसमें बुराई नहीं है, लेकिन अगर एक बच्चा ग्रुप में बच्चे बैठे हैं तो अकेला जा रहा है तो इट्स नॉट हेल्दी। फॉर एग्जाम्पल मेरे घर में भतीजा है, वो घर में एंटर हुआ तो उसने जाके अपने टॉयज़ को निकाल लिए, खेलना शुरू कर दिया, सबसे मिला लेकिन खेलना शुरू कर दिया। इट्स फाइन। बच्चे ने अपने वर्ल्ड बनाया होता है, 3 साल 2 साल 4 साल के बच्चे ने, और उसमें सेफ फील करता है। लेकिन अगर आपके घर में बच्चे हैं और बच्चे मौजूद हैं और वो उनको छोड़ के अपना ही अलग बैठ रहा है, तो दिस इज़ नॉट हेल्दी। ओके, ये बच्चे क्यों करते हैं ऐसे? इसमें बच्चे का देखिए, एक तो बच्चे की पर्सनालिटी भी होती है, दूसरा इसमें ना और अगर और भी सिम्टम्स आते हैं तो डिसऑर्डर्स की भी इंडिकेशन होती है, जैसे ऑटिज्म है या जिसमें सोशलाइजेशन इश्यूज़ हैं, इस तरह के भी डिसऑर्डर की इंडिकेशन होती है। थर्डली, बच्चा ना किसी चीज़ में लैक कर रहा होता है, मतलब वो बॉन्ड लैक कर रहा होता है, उसको अटैचमेंट इश्यूज़ आ रहे होते हैं, वो बॉन्ड बनाना उसको समझ नहीं आ रही होती। तो ये इस तरह के सिम्टम्स के इंडिकेटर्स जो है ना वो आपको देखने पड़ते हैं। आपको फिर उसमें हेल्प करनी पड़ती है। हमारे यहाँ क्या करते हैं, फोर्स करते हैं बच्चे को, ठीक है, आप जाओ, जा क्यों नहीं रहे हो, बैठो। अब वो उसके अंदर जो फीलिंग है ना अनसेफ वाली, और उसके अंदर जो फीलिंग है ना कि पेरेंट्स ज़बरदस्ती कर रहे हैं, वो उसको और तंग करती है। सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि पेरेंट्स इतने कंफर्ट जोन में उसको रख के उसके साथ उसका बॉन्ड बनाए कि वो उसको इंजॉय करें। अच्छा, हमने आज दिन तक इसको ना अलग-अलग करके रोल को समझने की कोशिश नहीं की। हम हमेशा बोलते हैं कि पेरेंट्स का किरदार है, मदर और फादर इक्वल है, लेकिन आज मैं समझना चाहता हूँ आपसे कि मदर का क्या रोल होना चाहिए, फादर का क्या रोल होना चाहिए? अच्छा, मदर का रोल और फादर का नो डाउट बिल्कुल सेपरेट होता है, लेकिन एक और चीज़, 2 पेरेंटिंग स्टाइल एक्सट्रीम नहीं होने चाहिए। मतलब फादर का बिल्कुल अलग एक्सट्रीम स्टाइल और मदर का बिल्कुल एक्सट्रीम, बहुत प्यार करता है, बहुत गुस्सा करता है। यस, थोड़ा सा बैलेंस रखना बेहतर होता है। मतलब इसमें ये भी होता है कि अगर एक प्यार करे तो दूसरे जो फादर है वो मदर को डांट रहे हैं कि क्यों आप जो है इसको इतना बेजा प्यार कर रही हैं, या फादर डांट रहे हैं तो मदर जो है बच्चे के सामने बाप को कह रही है कि इतना क्यों डांट रही। ये जरा एक्सट्रीम पे जब आप एक दूसरे की करेक्शन करते हैं ना बच्चे के सामने, बच्चे को शय मिल जाती है, बच्चे को, यस राइट वर्ड, बच्चे को शय मिलती है और बच्चे को पता होता है कि फिर मैंने कैसे मैनिपुलेशन करनी है। अच्छा, वैसे ये जो इमोशनल ब्लैकमेलिंग होती है ये भी तो बच्चे बड़ी करते हैं। तुम मेरी अच्छी मम्मा नहीं हो, मेरे लिए ऐसे कर दो, तुम मेरी अच्छी आप ही नहीं हो, मेरे लिए ऐसे कर दो। बच्चे इतनी जबरदस्त मैनिपुलेशन करते हैं, और टू बी वेरी ऑनेस्ट 5 साल के बाद 6 साल के बाद ही स्ट्रांग होती है। क्योंकि क्यों स्ट्रांग होती है? क्योंकि देखिए उनकी कॉग्निटिव फंक्शनिंग, जो उनकी सोचने की सलाहियत है वो भी इतनी स्ट्रांग नहीं होती ना, तो वो पकड़ी जाती है मैनिपुलेशन। बड़े करें तो इतनी समझ नहीं आती, लेकिन बच्चा जब करता है वो नया करना जब स्टार्ट करता है बच्चा, तो जो अडल्ट होते हैं वो पिक
पिक कर लेते हैं अभी तो because तुम बच्चे उन्हें हो। पता है हाँ होता तो बच्चा ही है ना। तो यू आर एब्सोल्युटली राइट कि मैनिपुलेशन बच्चे की स्टार्ट हो जाती है, और वो कहाँ से स्टार्ट होती है? एक तो बच्चे के, टू बी वेरी ऑनेस्ट, आजकल के बच्चों में वैसे ही बहुत टैलेंट है, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द भी देख रहे होते हैं। अगर आपने बच्चे को कहा ना ये करोगे तो फिर मामा ये देंगी, तो वो 3-4 दिन रिपीटेडली अगर ये चीज़ होती है ना, तो फिर बच्चा वही चीज़ ना अप्लाई करना शुरू कर देता और है। बच्चे इनिशियल एज में झूठ क्यों बोलते हैं बहुत ज्यादा, ये हैबिट उनके अंदर क्यों डेवलप होती है? मैं एक चीज़ बताऊं, झूठ बोलना या मैनिपुलेशन करना इट्स गुड, बच्चा स्मार्ट है। बहुत जो बच्चे होते हैं ना बिल्कुल सिंपल होते हैं, जिनको बुली भी किया जाता है, जो बिल्कुल झूठ नहीं बोलते हर चीज। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, मेरे लिए आई एग्री टू सम एक्सटेंट। उसकी वजह ये है कि अगर आपके बच्चों को स्ट्रीट स्मार्टनेस नहीं आती ना, तो आपके बच्चे बहुत सारे डिफिकल्टीज का शिकार होते हैं, जिसमें एक आपने बुली मेंशन की है। सो बच्चों को एटलीस्ट, ये तमाम माँ बाप को भी मैसेज है कि आपका बच्चा अगर स्कूल लेवल पर है 6th 7th 8th क्लास, सो उसको थोड़ा बहुत जो है स्ट्रीट स्मार्टनेस आनी चाहिए। बच्चों को बाहर निकाला करें, उनको एक हमेशा से सेफ एनवायरनमेंट में घर में ही ना रखा करें। बाहर जब वो जाएंगे, इंटरेक्शन करेंगे, उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और क्योंकि पर्सनली मैं ये फील करता हूँ कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो काफ़ी अच्छे अच्छे स्कूल से पढ़े हैं, लेकिन उन्होंने ऐसा इन्वायरमेंट नहीं देखा, उन्होंने डिफरेंट सोशो इकोनॉमिक क्लासेस से डील नहीं किया। सो कई जगहों पे ना वो मार खा जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। बल्कि अभी रिसेंटली केस मेरे पास जो इस तरह के बहुत सारे केसेस आए, लेकिन मैं एक पैटर्न एक और बताती हूँ कि जैसे मदर ने मुझे रिपोर्ट किया स्कूल से तो बहुत कंप्लेन आ रही है, लेकिन बच्चा तो घर में इतना ओबीडियंट है, हर बात मानता है, मुझे तो कभी शिकायत नहीं हुई, जो काम कहती हूँ करता है। और स्कूल वालों ने कंप्लेन किया अंडरस्टैंडिंग इशूज हैं, पढ़ाई में जहाँ पर टेक्निकल चीजें आ जाती हैं, मैथ्स आ जाता है, वहाँ पे बिल्कुल लूज कर जाता है। तो पॉइंट इस के बच्चे के ब्रेन को आपने स्मार्ट अगर करना है तो उसको घर में आप बिल्कुल रोबोट नहीं बनाएं कि आपने कहा ग्लास उठाओ उसने रख दिया। हम अपने तरीके से समझ रहे होते हैं, अगर बच्चा हमारे लिए ओबीडियंट है तो वो एक परफेक्ट बच्चा है। बच्चे को शरारतें भी करनी है, बच्चे को झूठ भी बोलना है, क्योंकि ये बिहेवियर्स आएंगे तो आप करेक्शन करेंगे। आपके सामने ये बिहेवियर्स आने चाहिए ताकि आपको पता हो कि हमने पर्सनालिटी पे काम क्या करना है। अच्छा, बच्चा फेकिंग भी कर लेता है। जब बच्चे को पता हो ना मैंने झूठ बोला है, मुझे डांट पड़ेगी बार बार, तो वो फिर हाइड करना शुरू करता है। क्योंकि देखिए झूठ बोलने वाली स्किल तो है, अब उसमें हाइड करने वाली स्किल भी आ गई है। तो आप ये चीज़ नोट करना शुरू करें, आपने करेक्शन कैसे करनी है। हम स्टॉप करने लग जाते हैं, हम चीज़ों को ब्लॉक लगा देते हैं रेदर देन कि उनको फ्लो में लेके जाएं। मतलब फ्लो बनाना पड़ता है ना आपको पर्सनालिटी की उन्हीं चीज़ों का। और फ्लो कैसे होता है कि आप बच्चे के साथ कम्युनिकेशन स्टार्ट करते हैं थ्रू स्टोरी टेलिंग। अच्छा, बच्चे जिद्दी क्यों हो जाते हैं? जिद्दी, अच्छा देखिए बच्चे के अंदर ना जो एक अगर मैं थोड़ा सा उसको मेंशन करूं कि राइट एंड रॉन्ग की जो है या पेशेंस लेवल जो है वो डिफरेंट होता है। ठीक है, बच्चे को लगता है पूरी दुनिया मेरी है, ठीक है, और मैं कुछ भी मांग सकता हूं। पेशेंस लेवल कम होता है, वो बाय नेचर भी। अब एज की भी डिमांड होती है, बाय नेचर तो नहीं कहूँगी, एज की डिमांड होती है। मोस्टली बच्चे जिद्दी होते हैं, लेकिन पेरेंट्स जब बहुत ज़्यादा बच्चे पे स्ट्रिक्ट रूल्स लगाते हैं, डिसिप्लिन करते हैं, तो वो जिद बच्चे में ना सप्रेस होते होते वो और ज़्यादा बच्चे की पर्सनालिटी को रिजेक्ट कर देती है, खराब कर देती है। और मैं ये सोच रही थी कि जितना स्वीटली प्यार से आप बात करिए, क्या बच्चों से ऐसे बात करें? मैंने तो माओ को चीखते और धाड़ते हुए देखा है बच्चों को। अच्छा, मैं एक बेस्ट पेरेंटिंग स्टाइल, जैसे आपने मेंशन किया था ना बेस्ट स्टाइल क्या होता है, तो मैंने एक चीज़ मैं मोस्टली पेरेंट्स को कहती हूँ कि थोड़ा सा कंफ्यूज पेरेंटिंग स्टाइल रखें। ठीक है, हाँ, जब बच्चे एक्सपेक्ट करा ना मुझे तो बहुत ज्यादा डांट पड़ने वाली है, वहाँ पे थोड़ा सा लीनियंट हो जाए। ठीक है, जब आपको लगे कि बच्चा बहुत ज्यादा टेंशन ले रहा है, वहाँ पे थोड़ा सा ना बच्चे को थोड़ा सा आप स्पेस दे दें। ठीक है, फेल हो गया कोई अगले साल से बिहेवियर जो है ना बच्चा एक्सपेक्ट करता होता है, इस पे तो डांट पड़नी है, तो वो फिर इस पे अपनी ना वो क्या कहते हैं तरकीबें लगाता है। स्कूल में आपने ये काम किए हैं, वो 0 को 10 आउट ऑफ 0 तो उसको 9 करने वाला मैंने तो किए हैं। नहीं, मैं बहुत डरपोक थी, मैंने नहीं की, मैं इतनी क्रिएटिव मैंने तो पता नहीं कितने टेस्ट छुपाए हैं, कितने स्टैंड अप्स के रिजल्ट नहीं बताए, कितने प्री बोर्ड जो है वो छुपाए हैं। मैं बहुत डरपोक भी थी, बहुत ओबीडिएंट भी थी। तो मैं अपने फादर को ना मेरी फादर के साथ बड़ी दोस्ती थी, बड़ी अटैचमेंट थी, तो मैं सारी रिपोर्ट पूरे दिन की दे देती थी। अच्छा, ये भी वैसे एक बच्चों में हैबिट होती है, बोलते बहुत ज्यादा हैं, पूरे दिन की रुदात कहाँ बात करनी है, क्या बात करनी है, सब बता जाते हैं। बच्चों को ये कैसे सिखाएं कहाँ पे क्या बोलना है, कहाँ पे क्या नहीं बोलना। अच्छा, उसमें ना आप बच्चे को ना टाइम रखते हैं, आप कहते हैं कि ये हम एक टॉपिक रखेंगे, एक ड्यूरेशन रखते हैं, बच्चे को थोड़ा स्पेसिफिक करते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ बच्चे को ना एकदम करेक्ट, वही मैंने बताया ना कि रोक टोक ब्लॉकेज पे आते हैं। आप क्या करते हैं, बच्चे को बताते हैं कि हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि बच्चा आके एकदम से ना बिना फ्लो के सारी चीजें बोलता है, तो आप सुने जरूर। एक चीज मैं हमेशा मेंशन करूंगी, जब बच्चा स्कूल से आता है आप सुने, उस टाइम बच्चे को मत रोकें, आप आए उससे पानी का ग्लास पूछें, उसको बिठाएं,
آئیں, اگر وہ آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہے لیٹ ہم اور لیٹ ہر اسپیک, اور اس دوران آپ بچے کو تھوڑی سی ڈائریکشنز دے دیں کہ اچھا ہم جیسے بچہ اگر فلو سے باہر جا رہا ہے کچھ اور بات کر رہا ہے, آپ فوراً وہ ٹاپک ہنٹ دے دیں کہ اچھا اس دوست کے بارے میں بتاؤ یا اس سبجیکٹ کے بارے میں بتاؤ, تو بچے جو ہے نا فوراً ڈائریکشن پہ آ جاتے ہیں, اور اگر نہیں بھی آتے تو آپ یہ پیٹرن فالو کرتے ہیں تو وہ سمجھنے لگ جاتے ہیں. صحیح بات ہے. لیکن ہمارے ہاں کیا چیزیں ہیں, میں اگین بار بار کہوں گی, ہمارے ہاں نہیں موسٹلی پیرنٹس مسٹیک کر دیتے ہیں. یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی بات ہے کہ آپ بچے کے ساتھ جب کمیونیکیشن کو اسٹرانگ کرتے ہیں تو بچے کو بھی دیکھیں, جب آپ روز ایک بچہ کمیونیکیٹ کریں نا اس کو بھی سمجھ آ جائے گی آہستہ آہستہ کہ ماما کس بات پہ کیسا رسپانس دے رہی ہیں, تو وہ اس بات کو ڈائریکشن خود ہی بنانے لگ جائے گا, تو وہاں سے اس کی انڈرسٹینڈنگ بلڈ ہوگی. ٹھیک. اوکے. اور اب جب فیملی سسٹم ہوتا ہے, کسی کا فیملی سسٹم ہے سیپریٹ اور کسی کا ہے جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, سو آپ کے نزدیک ابھی تک جتنا آپ نے ایکسپیرینس کیا ہے, زیادہ تر انٹیلیجنٹ, اسمارٹ یا ایسے بچے جن کو اوبیڈینٹ بچے کہا جاتا ہے, وہ کس فیملی سے آپ کو دکھتے ہوئے نظر آئے؟ سیپریٹ. یس. جوائنٹ فیملی سسٹم میں اتنے پیرنٹنگ اسٹائل ہوتے ہیں, ہر کوئی جوائنٹ میں نہ سیکھتے ہیں, لیکن آپ کو میں بتاؤں آج کل کی پیرنٹنگ کے اندر نا ہر کوئی اپنی پیرنٹنگ اسٹائل رکھتا ہے. ٹھیک ہے, ہر ایک کو لگتا ہے میں پرفیکٹ ہوں. تو پیرنٹس جو خود لرننگ سٹیج میں آج کل تو اسپیشلی اٹس بین لائک 5-6 ایئر جو اسکرین ٹائم کے بعد پیرنٹس خود لرننگ سٹیج میں ہیں, وہ بھی اپنی وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے نا کہ لرننگ اسٹائل کو نہیں کر پاتے کیونکہ گھر کے اندر ہر ایک کا ڈفرینٹ ہے. کیا پیرنٹنگ اسٹائل بائی چوائس ہوتا ہے یا بائی ڈیفالٹ ہوتا ہے؟ پیرنٹنگ اسٹائل کوشچن اچھا ہے, لیکن ٹو بی ویری آنیسٹ بائی ڈیفالٹ پیرنٹس جو ہے نا جس طرح کی پرسنالٹی ہوتی ہے نا, فار ایگزامپل اگر میری پرسنالٹی جسٹ گیونگ ایگزامپل, اگر مجھے ہر بات کا خوف لینے کی عادت ہے, ٹھیک ہے نا, مجھے بارش ہو رہی ہے تو میں کہوں گی نہیں باہر نہیں جانا کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, بارش ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو میں وہی چیز اپنے بچے میں ڈالوں گی, اس کو ڈراؤں گی, نہیں بیٹا بارش ہو رہی ہے نہیں جانا, ٹھیک ہے, یا یہ کیچڑ ہے یا کچھ بھی ہو جائے گا, سلپ ہو جاؤ گے, کچھ بھی, وہ ڈر میں بچے میں اینشیس پیرنٹنگ اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یا جس طرح میری پرسنالٹی ہے بہت زیادہ انوالومنٹ کرنے کی, انٹرفیئر کرنے کی, تو میں اپنے بچے کی لائف میں زیادہ انوالومنٹ کروں گی, اس کے ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اس کو بیجا روکوں گی, بیجا ڈانٹوں گی. تو جیسے آپ کی پرسنالٹی ہوتی ہے آپ کا پیرنٹنگ اسٹائل, ایون کہ مجھے پیرنٹس کی پرسنالٹی سے یہ آئیڈیا ہو جاتا ہے انہوں نے بچے کی کیا پیرنٹنگ, کون سا اسٹائل وہ کر رہے ہوں گے, کیونکہ آپ کی پوری پرسنالٹی جو ہے نا وہ پیرنٹنگ ایز اے پیرنٹ نکلتی ہے. کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی کاؤنسلنگ کے لیے بچے کو لے کے اور سامنے بیٹھے بیٹھے ایسے گھورے اس کو خبردار تم کچھ بولے, مجھے بات کرنے دو, ایسا ریئر ہوتا ہے کیونکہ وہ بچے کے لیے آئے ہوتے ہیں تو وہ بچے کو بولے دیتے ہیں, لیکن جو بچہ ہے وہ obviously اپنی اسپیس مانگتا ہے, وہ کھل کے نہیں بولتا, تو ہم نے بچے کا اور پیرنٹس کا الگ رکھا ہوتا ہے, کیونکہ ہم, اور بچے کے لیے بھی تھوڑا امبیرسنگ ہوتا ہے نا کہ پیرنٹس اتنی ساری برائیاں کریں اور بچہ روم میں بیٹھا ہے, تو میں نے یہ چیز رکھی ہے کہ بچے کو سیپریٹ اسسمنٹ کے روم میں بھیجتے ہیں اور پیرنٹس کو سیپریٹ رکھتے ہیں. اچھا, کچھ ایسے انسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ بچہ اس کو نا دل میں بٹھا لیتے ہیں اور اس کا گرج ساری زندگی اس کو رہتا ہے. کس ایج میں بچوں کے ساتھ زیادہ احتیاط کرنی چاہیے, جب وہ ٹین ایج میں جا رہے ہوتے ہیں اس وقت, یا نوجوانی کی عمر ان کی ہوتی ہے 21-22 سال اس وقت؟ ذرا اس ایج کے بارے میں بات کریں, کیونکہ ہم بہت سے بچوں کی بات تو کر چکے ہیں, لیکن جب بچہ کالج یونیورسٹی میں جاتا ہے تھوڑا سا میچور ہونے لگ جاتا ہے, اس وقت اس کی جوانی بھی نئی آ رہی ہوتی ہے, ڈفرینٹ مائنڈ میں آئیڈیاز آ رہے ہوتے ہیں اور ایک ریزیلینٹ بیہیویئر بھی پیدا ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, سب سے زیادہ جیسے آپ کو کوشچن ہے سینسٹیو ایج کون سی ہے, رائٹ, سب سے زیادہ جو سینسٹیو ایج ہے نا, میں کوئی گوگل کی بات نہیں کروں گی, میرا اپنا اتنا ایکسپیرینس چل رہا ہے تو میں اس کی بیس پہ بات کروں گی کہ 8 سے لے کے 10 ایئرس کے بیچ میں موسٹلی جو ٹراما کے کیسز آ رہے ہیں موسٹلی, کیونکہ 7 سال تک تو پرسنالٹی بنتی ہے, اس کے بعد خراب ہوتی ہے, جو خراب ہوئی ہے وہ ڈبل خرابی کی طرف جاتی ہے. 8 سے زیادہ تر جو کیسز آ رہے ہیں نا وہ تو 8 سے لے کے 12 آپ کہہ لیں, اور 12 تک نا کیس بہت خراب ہو چکا ہوتا ہے, اور موسٹلی پیرنٹس تنگ آ کے بچے کو لائے ہوتے ہیں کہ اسکول کی پرفارمنس گر گئی, ہائی آئی کیو کا بچہ ہے. تو موسٹلی کیا ہے کہ ٹراما کا جو رسپانس ہوتا ہے نا, اگر بچے کا انوائرمنٹ ٹھیک نہیں ہے, پیرنٹنگ اسٹائل آپ کا ٹھیک نہیں ہے, یا بچہ اسکول میں بلی ہو رہا ہے, ٹیچرز اچھا ٹریٹ نہیں کر رہے, یا بچے کی اپنے ایشوز ہیں جیسے ای کیو لو ہے, انڈرسٹینڈنگ پور ہے, آپ کو 8 سے 10 سال کے اندر نا کلیئر پرسنالٹی نظر آنا شروع ہوتی ہے کہ ڈسٹرب ہے. ٹھیک ہے, اس میں بچے, اچھا میں تھوڑے سے یہ سمٹمس ہی بتا دیتی ہوں کہ آپ کو کیسے پتہ چلے گا. بچہ آئسولیشن کا شکار ہونا شروع ہوگا. اچھا, جیسے ریسنٹلی کیس ہے کہ بچی سیزر لے کے کیا کر رہی ہے, کٹنگ جیومیٹری باکس کو کاٹ دیا, دوپٹے ہے مدر کا دوپٹہ کاٹ دیا, بچے کی نا انرجی زیادہ فیل ہوگی آپ کو فزیکل, اور وہ اس کو کہیں بھی لگانے کی, ہاں آپ کو لگے گا کہ ماں سے بات بھی کرنی ہے نا تو کھینچ کے آپ کو فیل ہوگا کہ وہ انرجی لگا رہا ہے بچہ یا بچی بہت زیادہ. ٹھیک ہے, آئسولیشن ہے, فزیکل انرجی بہت زیادہ آ رہی ہے, پھر بچے کی موٹیویشن آپ کو لگتا ہے, پھر ریسٹ لیس آپ کو لگتا ہے بچہ نا بڑا بے چین سا رہتا ہے. ایک ہوتا ہے نا بچہ انجوائے
انجوائے کر رہا ہے, گیم کھیل رہا ہے, ایسا نہیں ہے. وہ جیسے کھیل رہا ہے ساتھ ہی وہ بے چینی کی وجہ سے وہ کسی اور چیز میں انوالو ہو گیا ہے. میں ہائپر ایکٹیویٹی, امپلسیو بیہیویئر یا ADHD کی بات نہیں کر رہی, میں ایک نارمل پریشانی کی بات کر رہی ہوں. پرفیکٹ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر وجیہہ ظفر فار کمنگ, بہت اچھا لگا بات کر کے, اینڈ آئی ہوپ ہمارے ناظرین کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. ایک بریک شامل کریں گے, بریک سے جب واپس آئیں گے بڑا ہی یونیک قسم کا ٹاپک اور ایک اہم شخصیت سے آپ کی ملاقات کروائیں گے, لیکن صبح پاکستان میں شامل کریں گے. ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. جیسا کہ نجم نے بتایا کہ تھوڑی سی مشکل اور ڈیفرنٹ سی چیز ہے, کچھ فلکیات کی بات ہے, کچھ آسمانوں کی ستاروں کی بات ہے, تو کوشش کریں گے کہ اس کو سمجھیں بھی کہ اصل میں ہے کیا. پاکستانی فلکیات دان شہیر نیازی صاحب سے آج ہم بات کریں گے, جو 17 گھنٹوں کی محنت کے بعد 11 ارب نوری سال دور کہکشاں کی تصویر لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. بہت یونیک خبر ہے یہ. اس منظر کو دنیا بھر میں صرف 4-5 جگہوں پہ دیکھا گیا اور اب ان میں پاکستان کا اضافہ ہو گیا ہے. یہ کہکشاں اس تصویر میں لکیر کی شکل میں دکھائی دے رہی ہے جو آپ اس وقت اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. اس بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے. اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں, ڈاکٹر مصدق ملک اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. استعمال ہوئے انٹرچینجبلی, ایک کہا گیا لوکلائزیشن اور دوسرا کہا گیا امپورٹ سبسٹیٹیوشن. تو بھائی مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ دونوں بالکل متضاد ہیں. امپورٹ سبسٹیٹیوشن وہ نامرادی ہے جو کبھی بھی لوکلائزیشن نہیں ہونے دیتی, ہو ہی نہیں سکتی. کیسے ہو سکتی ہے؟ یعنی جب آپ پرانے زمانے کی سکیمز چلاتے ہیں کہ اس کے اوپر ڈیوٹی لگا دو, اس کے اوپر یہ لگا دو, اس کی امپورٹ بند کر دو, مجھے لائسنس دے دو وغیرہ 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 وغیرہ, تو آپ ایک لیزی انڈسٹریل فٹ پرنٹ پیدا کر دیتے ہیں. اور لیزی انڈسٹریل فٹ پرنٹ تو کوئی سبسٹیٹیوشن نہیں ہے, وہ صرف مہنگائی کو بڑھاتا ہے, اور جو خوشحالی ہے اس کا سبسٹیٹیوشن ہے اس طرح کی لوکلائزیشن. ٹیرف ویرف لگا کے جو لوکلائزیشن کی جاتی ہے یہ زندگی میں خوشحالی اور سہولت کے خلاف استعمال ہوتی ہے. میں آپ کو ایگزامپلس دے دیتا ہوں. 40-50 سال تو ہو گئے میں آٹوموٹیو میں امپورٹ سبسٹیٹیوشن کرتے. زیادہ ہو گئے, کتنے ہو گئے جی؟ 50 سے زیادہ ہو گئے نا, جب انڈس پہلی جو لگی تھی ہماری. ہاں 50-60 سال ہو گئے امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی کرتے ہوئے. ایک پہیا تو آپ امپورٹ نہیں کر ایکسپورٹ نہیں کر سکتے. انڈیکیٹر کی جو لائٹ ٹوٹ جاتی ہے وہ نہیں ایکسپورٹ کر سکتے آپ. تو کیا کیا آپ نے اس امپورٹ سبسٹیٹیوشن سے؟ ماں سوائے اس کے کہ موٹر گاڑی جو سستی مل سکتی تھی لوگوں کو آپ نے مہنگی کر دی, بس یہ کیا نا, اور تو کچھ نہیں کیا. باہر سے اگر موٹر گاڑی خریدیں 60 سال بعد, 50 سال بعد, 50 سال بعد, 2 سال بعد نہیں, 5 سال بعد نہیں, 10 سال بعد نہیں, 22 سال بعد نہیں, 50 سال کے بعد باہر سے موٹر گاڑی اگر خریدیں تو اس کے اوپر 200% ڈیوٹی لگانی پڑتی ہے تاکہ لوکل گاڑی بک سکے. تو کیا امپورٹ سبسٹیٹیوشن کیا آپ نے؟ یعنی آپ نے لوگوں کو کہا مہنگی گاڑی خرید. کیوں؟ کیونکہ 2-4 کمپنیوں کو آپ نے فائدہ پہنچانا تھا. تو آپ نے کہا اس کا نام ہے امپورٹ سبسٹیٹیوشن. اس کا مطلب ہے ٹیرف, جس کے نتیجے میں ایک پھسڈی, ایک کلسٹر بن گیا جو کہ ایک انڈیکیٹر کی لائٹ تک ایکسپورٹ نہیں کر سکتا. یہ ملے گا آپ کو جو باتیں آج کل آپ کر رہے ہیں امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی.
सेकंड और थर्ड राउंड में हर दफ़ा जब कोई मार्का अंगेजी ऐसी होती है कि हमारा एक्सटर्नल सेक्टर थोड़ा सा ख़राब होना शुरू होता है तो हम भागे चले आते हैं। एक अपॉर्चुनिटी नज़र आ गई, यार इस पर टैक्स लगा, मेरा तो कोई काम बने, हुकूमत का तो जो बनेगा बनेगा बाद में। कुछ नहीं बनेगा, ना आपका ना हुकूमत का, कुछ नहीं बनेगा, आज तक नहीं बना। द डेफिनेशन ऑफ इंसैनिटी is to do the same thing and expect a different result. After 70-75 years, you must be insane to go and do the exact same thing. That didn't work for you. और अगर ऐसा नहीं है तो मैं यहाँ खड़ा हूँ भाई, ये पॉलिटिकल, ये क्या आपने क्या बात की, पॉपुलिस्ट बात करने के लिए, तो पूछे मुझसे, खड़ा हूँ आपके सामने, सवाल पूछे, क्या चीज एक्सपोर्ट करते हैं आप? एक बताएं ना यार, एक बताएं, कोई एक चीज तो होगी 70 साल बाद जिसमें दुनिया में आपका डंका बोलता है। इतनी आपने टैक्स लगाए, इतनी आपने ड्यूटियां लगाई, इतनी आपने वॉल्स खड़ी की, अरे यार कोई एक चीज के अंदर तो डंका पूरे पाकिस्तान का बोलता होगा ना, वो जो है जिसमें बोलता है डंका, उसका मैं बोल नहीं सकता। तो क्या किया 70 साल में? कुछ नहीं किया। देखिए भाई, खुशहाली जो है, खुशहाली, लोगों की खुशहाली वो आती है सिर्फ प्रोडक्टिविटी से, बस और किसी चीज से नहीं आती। जो मर्जी मंत्र आप इस्तेमाल करके देख लें। मैंने 3 ममालिक की इंडस्ट्रियल स्ट्रैटेजी बनाई, सऊदी अरेबिया की बनाई, बहरीन की बनाई, ओमान की बनाई, अल्हम्दुलिल्लाह काफी उसमें नाकाम भी हो गए। उसकी वजह यह है कि सिवा प्रोडक्टिविटी के कोई दुनिया का मंत्रा नहीं है जो आपको लोकलाइजेशन की तरफ लेकर जाएगा, कोई भी नहीं है। और वन टाइम प्रोडक्टिविटी तो आपको मशीन से मिल जाती है। किसी ने मशीन बनाई थी, किसी ने पहले साइंस बनाई थी, वो साइंस कहीं पब्लिश हुई, फिर वो साइंस कमर्शलाइज हुई, फिर वो साइंस के जरिए को मशीन बनी, फिर वो मशीन अल्हम्दुलिल्लाह मैच्योर होगी, जब पूरी दुनिया ने लगा ली तो हमने भी लगा ली, तो वन टाइम प्रोडक्टिविटी तो आ गई। लेकिन लॉन्ग टर्म प्रोडक्टिविटी सिर्फ इनोवेशन से आती, ह्यूमन इंजेन्युइटी से आती, बस, और किसी चीज से नहीं आती। और कोई भी मुआशरा जो टैरिफ वैरिफ की गेम खेले, कोई भी मुआशरा जिसमें इंजेन्युइटी, जिसमें क्रिएटिविटी, जिसमें इनोवेशन को प्रमोट नहीं किया जाए, वो मुआशरा आगे नहीं बढ़ सकता है। तो हम आगे नहीं बढ़ पाए। कहां है वो इंजन ऑफ इंजेन्युइटी? मुझे बताइए, कहां पे इनोवेशन के लिए आपको फिस्कल स्पेस दी जाती है? कहां है वो R&D की लैब्स? किसी ने बनाया, किसी ने बड़ा किया, पाल पोस के, हमने वहां से खरीदा, यहां लाए, लगा दिया। इसको एजेंसी मॉडल कहते हैं। जब तक हम इस एजेंसी मॉडल से नहीं निकलेंगे, जब तक हम इनोवेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करेंगे, कोई लोकलाइजेशन वोकलाइजेशन होने वाली नहीं है। 2-4 सेठ हमारे दोस्त बैठे, हमें बड़ी मोहब्बत है इनसे, वो भी कह रहे थे कि पैसा कमाना बुरी चीज नहीं। बिल्कुल बुरी चीज नहीं, बेइंतहा अच्छी चीज है, मगर कोई इक्विटेबल ग्रोथ भी तो हो, कुछ लोगों का भी तो कुछ बने। तो वो मत कीजिए जो आज तक करते आए हैं, कुछ नया कीजिए कि जो करते आए हैं वो तो काम नहीं कर रहा भाई, अब तो कुछ नया करने का है। तो कुछ सवालात मेरे जहन में आए, वो मैं आपके सामने पेश करता हूं। आपको पता है कि लोकलाइजेशन का KPI क्या है, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर क्या है? किसी को मालूम है? एक्सपोर्ट है लोकलाइजेशन का की परफॉर्मेंस इंडिकेटर। जब आप किसी को चीज को लोकलाइज करते हैं और लोकल कंपटीशन बढ़ता है और उसके जरिए कोई एज पैदा होता है, तो जब लोकल एज पैदा हो जाए तो आपकी कंपेटिटिवनेस इतनी हो जाती कि आप कोई चीज बैनुल अक़वामी सतह पे दुनिया के तमाम ममालिक से कंपीट करके बेच सकें। और अगर आपकी लोकलाइजेशन आपका एक ऐसा इंडस्ट्रियल सेक्टर बनाती है जो फसड्डी है, जो एक ढेले की एक्सपोर्ट नहीं कर सकता है, तो आप लोकलाइजेशन नहीं कर सके। आपने सिर्फ टैरिफ बैरियर खड़े करके कोई 2-4 सेठों को फायदा पहुंचाया और कुछ भी नहीं किया, और इस वजह से और कुछ भी नहीं हुआ है। तो मोटी मोटी बात
میں ایک دفعہ آپ کو کہانیاں سناتا ہوں, وقت گزر جائے گا, میری تو کہانیاں ختم نہیں ہوں گی. وہ ایک دفعہ میں جب سعودی عربیہ کی انڈسٹریل اسٹریٹجی بنا رہا تھا تو مجھے جو ان کے گیس کے انچارج تھے شہزادے, انہوں نے کہا وائی ڈو وی ناٹ موو ڈاؤن اسٹریم. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی کاؤز شیل کو کم ہوم, لیکن آپ نیچے ڈاؤن اسٹریم نہیں جانے والے. انہوں نے کہا بھائی یہ کیا بات ہوئی, آپ کو اتنے پیسے دے رہے ہیں انڈسٹریل اسٹریٹجی بنانے کے لیے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاؤن اسٹریم نہیں جانے والے. میں نے کہا یہ 2004 کی بات ہے. تو میں نے اس کو کہا کہ سعودی عربیہ میں گیس کی قیمت ہے 70 سے 75 سینٹ پر ملین BTU. نہیں, معافی چاہتا ہوں, قطر میں گیس کی قیمت تھی 70 سے 75 سینٹ پر ملین BTU. سعودی عربیہ میں گیس کی قیمت تھی 80 سے 85 سینٹ پر ملین BTU. بحرین میں گیس کی قیمت تھی $1.10 پر ملین BTU. چائنا میں گیس کی قیمت تھی $3.30 پر ملین BTU. اور اس وقت کیونکہ شیل ریولوشن نہیں آیا ہوا تھا تو اس وقت کیلیفورنیا میں گیس کی قیمت تھی $5.5 پر ملین BTU. تو میں نے کہا صاحب جب آپ سے کوئی بندہ گیس لے لیتا ہے تو سنگل کنورژن میں وہ 500% نفع کما لیتا ہے. ایک کنورژن میں آپ نے 70-80 سینٹ کی گیس لی, باقی دنیا میں مل رہی $5 کی. آپ نے سنگل کنورژن کی, اس کو ایلومینم سمیلٹر میں ڈالا, انگٹس اور بلٹس نکال دیے, آپ نے وہ نفع 500% کا انکیپسولیٹ کر لیا. یا فرٹیلائزر بنا دیا سنگل کنورژن میں, وہ گیس, دونوں میں گیس ہی گیس ہے. بس آپ نے سنگل کنورژن کی تو جو ایڈوانٹیج ہے 70 سینٹ کا یا 80 سینٹ کا اور $5 کا, اس کو آپ نے ایک انگٹ کی شکل میں یا بلٹ کی شکل میں انکیپسولیٹ کر لیا. کیونکہ اس وقت LNG ٹرینز نہیں ہوا کرتی تھی, تو اب آپ نے وہ 500% کے نفع والا انگٹ اور بلٹ گلوبل مارکیٹ میں گلوبل پرائس کے اوپر بیچ دیا, 500% بنایا. کوئی انڈسٹری دنیا کی بتائیں, میں نے ان سے پوچھا, جس میں کوئی 500% بناتا ہو. تو کوئی عقل کا اندھا ہوگا نا جو اتنی محنت کرے گا کہ سائنس لائے گا, ٹیکنالوجی لائے گا, انجن بلاکس بنانا شروع کرے گا اور انجن بلاکس بیچے گا اور پھر 23% نیٹ مارجن کے اوپر کام کرے گا, یا بریک اسمبلیز بنائے گا, یا ڈاؤن سٹریم جائے گا بائیو انسٹرومنٹیشن میں. اور دنیا کے بہترین جو یہ میڈیکل ڈیوائسز کی کمپنی ہیں وہ 24-25% نیٹ مارجن پہ کام کر رہی. تو یہ 500% والا اندھا ہے عقل کا کہ اتنی محنت کرنے کے بعد 25% کمائے گا. اب آپ مجھے بتائیے کہ پاکستان کے مختلف ہے. ارے بھائی ابھی ہم نے, ہمارے دوست بیٹھے ہیں, ابھی ہم کو معلوم ہے کہ نیا ٹیرف جو ہے وہ کتنا 38-40 روپے کا ہو گیا, 40 روپے کا یونٹ ہو گیا. آپ سب کے لیے مبارک ہو, میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کو. 40 روپے کا یونٹ ہو گیا. اب گیس سے بجلی بنائے تو 11 روپے کی پڑتی ہے, یہ ٹھیک ہے نا سر؟ گیس سے بجلی بنائے تو 11 روپے کی پڑتی ہے, گریڈ سے بجلی خریدیں تو 40% روپے کی بنتی ہے. تو آپ نے 400% پر نفع کما لیا صرف گیس لے کے. اے بھائی ٹیکسٹائل کا دھندا جو ہے اس میں تو ملتا ہے 4%, 5%, 6% نفع. گیس لینے میں ملتا ہے 400% نفع. اب آپ مجھے بتائیں آپ کس دھندے میں ہیں, گیس لینے کے یا ٹیکسٹائل کے؟ تو آپ گیس لینے کے دھندے میں ہیں. گیس لیں گے 11 روپے کا یونٹ بنے گا, آپ کا جو مقابلہ کرنے والا ہے وہ 40 روپے کا خریدے گا. اب دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے. اس وجہ سے we ended up being second tier textile cluster and a third tier power sector cluster. How about that? How about that for a celebration? اس وقت وزیر مملکت ڈاکٹر مصدق ملک سیمینار سے خطاب کر رہے تھے, نیشنل پالیسی ڈائلاگ سیمینار سے خطاب کر رہے تھے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ آٹو موبائل سیکٹر کے اندر مینوفیکچرنگ کرنا ہوگی اور مقامی سطح پر خوشحالی کے لیے بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل, اس پہ بات ہم کر رہے تھے اس سے قبل کہ جس طرح فلکیات کے شعبے میں کام ہو رہا ہے اور جو نئی چیزیں اور پاکستان کام کر رہا ہے اس میں, ایگزیکٹلی, اور پاکستان کا ان ممالک کی لسٹ میں اضافہ ہوا ہے جو کہ بہت دور کہکشاں کی تصویر لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. یہ کتنی بڑی سکسیس ہے, اس میں ہمیں کیا کامیابی ملی ہے, یہ آج جاننے کی کوشش. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ماہر فلکیات, پاکستان سے تعلق ہے, پراؤڈ آف پاکستان, جناب شہیر احمد نیازی صاحب. السلام علیکم نیازی صاحب, خیریت سے ہیں آپ؟ السلام علیکم.
खैरियत से आप। सर ये बताइएगा कि ये एक्चुअल में काम था क्या, आपने क्या किया है और कितने अरसे से आप इस पर मेहनत कर रहे थे? तो ये बेसिकली तकवा हमारी ऑब्जर्वेटरी है एक बलूचिस्तान में, जो पाकिस्तान की पहली एक ऑब्जर्वेटरी है जो डार्क स्काई में है मौजूद, जिसमें बहुत प्रोफेशनल ग्रेड की टेलीस्कोप्स भी मौजूद हैं। तो वहाँ पे हम जब गए तो एक आइडिया है कि हम इक्विपमेंट की लिमिट्स को टेस्ट करते हैं। हम देखते हैं कि पाकिस्तान में हम इस ऑब्जर्वेटरी से कितनी एस्ट्रोनॉमी कर सकते हैं और हमारी क्या कैपेबिलिटीज़ हैं। तो इसको टेस्ट करने के लिए जियो ग्रेविटेशनल लेंस एक होता है जो काफ़ी दूर और बहुत ही शदीद डिम एक ऑब्जेक्ट है जिसमें से बहुत कम रोशनी आ रही होती है। उस पर हमने सबसे बड़ी टेलीस्कोप जो है हमारी वहाँ पे 16 इंच की टेलीस्कोप है, उसको हमने 17 घंटे तक उस ऑब्जेक्ट पे आसमान में पॉइंट रखा ताकि उसकी फोटॉन्स हमें मिलते रहें। और फिर एक इमेज हमने निकाली उस चीज़ की जो नॉर्मली आप हबल टेलीस्कोप या जो नई जेम्स वेब टेलीस्कोप है, नॉर्मली इस तरह की टेलीस्कोप्स इन चीज़ों की इमेजेस लेती हैं, मगर हमने ज़मीन से पाकिस्तान से अपनी अब तक ऑब्जर्वेटरी से इस चीज़ की इमेज ली और हमने साबित कर लिया कि हमारी जो ऑब्जर्वेटरी है उसे हम बहुत एस्ट्रोनॉमिकल रिसर्च कर सकते हैं और एक तरह का एक माइलस्टोन हमारे लिए अचीव हुआ था। सही। शहीर साहब, ये एक तो माशाल्लाह नो डाउट ये बहुत बड़ी सक्सेस है एक तो हमारी ऑब्जर्वेटरी के हवाले से। दूसरा ये बताइएगा कि इस तस्वीर के बाद हमें इस पूरे सिस्टम को समझने में कितनी मदद मिलेगी? तो ऑब्जर्वेटरी जो है हमारी, उसमें हमारे पास 3 टेलीस्कोप्स हैं। एक बड़ी टेलीस्कोप है जिससे हम गैलेक्सीज को देखते हैं जो डीप स्काई वाली चीज़ों के हैं, और 2 छोटी टेलीस्कोप्स हैं जिससे हम जो नेबुलाज हैं अपनी गैलेक्सी के अंदर, अपने मिल्की वे के अंदर और प्लैनेट्स वगैरह को देखते हैं। तो अभी तो ये ऑब्जर्वेटरी एक प्राइवेट ऑब्जर्वेटरी है, तो इसको कुछ लोगों ने मिल के बनाया है। कराची एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी से लोग हैं और कुछ और लोग भी हैं जिन्होंने एक कोलैबोरेशन करके इंडिविजुअली बनाया गया, ये कह रहे हैं आप? प्राइवेट तो ठीक। हाँ जी, प्राइवेट ऑब्जर्वेटरी है जो कुछ लोगों ने मिलके अपने शौक के तौर पे बनाई है, मगर अब इसको हम एक्सपेंड कर रहे हैं ताकि हम इस प्राइवेट ऑब्जर्वेटरी से रिसर्च वगैरह भी कर सके और हम इंटरनेशनल स्केल, इंटरनेशनल लेवल की इमेजेस भी ले सकें। और पाकिस्तान की बेसिकली एक एस्ट्रोनॉमी के लिए एक दरवाज़ा खुल गया है पाकिस्तान के लिए इस ऑब्जर्वेटरी के तहत। बहुत खूब, बहुत खूब। निहाई साहब ये भी बताइएगा कि ये किस मकाम पर तस्वीर ली गई है, कौन सी जगह पे आप मौजूद थे पाकिस्तान में, और आगे कौन कौन से प्लान्स हैं आपके? तो ये हमारी ऑब्जर्वेटरी जहाँ से हमने ये तस्वीर ली है ये बेला के शहर है बलूचिस्तान में, उससे कुछ ही 20-30 मिनट के फासले पे है और ये बिल्कुल ऑफ रोड पे है, मतलब ये कच्चा इलाका है और यहाँ पे ना कोई आबादी है, बस एक छोटा सा गांव है। और क्योंकि रोशनी हमें नहीं चाहिए होती है किसी शहर की, तो हमें चाहिए था कि आसमान बिल्कुल साफ और अंधेरे में हो, तो इसलिए ये लोकेशन हमने जो तकवा ऑब्जर्वेटरी के ओनर्स हैं उन्होंने ये लोकेशन चूज़ की थी। आगे अभी मैं फिजिक्स पढ़ रहा हूँ इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी से, तो आगे ये इरादे हैं कि एस्ट्रोनॉमी में भी रिसर्च करनी है, फिजिक्स में भी रिसर्च करनी है, एक्सपेरिमेंटल साइड में पीएचडी वगैरह करेंगे और भी मुल्क का नाम रोशन करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा शहीर साहब, ये हबल टेलीस्कोप और जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप जो हैं ये खुसूसी तौर पे बनाई गई हैं, इनके फीचर्स के बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि ये बेसिकली हैं क्या, ये कोई स्पेशल टेलीस्कोप्स हैं? बिल्कुल, हबल जैसे एक टेलीस्कोप थी तो उसका जो एक तो फ़ायदा ये है कि वो स्पेस में है टेलीस्कोप, मतलब वो हमारे एटमॉस्फेयर के बाहर है, तो इससे ये होता है कि हमारे पास ना रिस्ट्रिक्शन है आपकी एटमॉस्फेयर की, मतलब जो लाइट नॉर्मली होती है वो रिस्ट्रिक्ट हो जाती है आपके अर्थ की एटमॉस्फेयर की वजह से। तो जब टेलीस्कोप आप स्पेस में ही भेज देते हो तो ना आपको लाइट पोल्यूशन की ज़रूरत, लाइट पोल्यूशन भी नहीं होती, वैसे भी पोल्यूशन आपको अफेक्ट नहीं करती, तो काफ़ी आप क्लियर और हाई रेजोल्यूशन इमेजेस ले सकते हैं। और इन टेलीस्कोप्स की मिरर्स भी काफ़ी बड़े हैं, मतलब जितनी बड़ी आपकी टेलीस्कोप होती है तो उतनी ज़्यादा आपकी रेजोल्यूशन होती है इमेज की। तो अगर आप एक बहुत बड़ी टेलीस्कोप जैसे जेम्स वेब टेलीस्कोप है, उसका लगभग 8 मीटर का शायद डायमीटर है और वो काफ़ी दूर हमने भेजी हुई है अर्थ से, तो वो बहुत स्पेशलाइज्ड एक टेलीस्कोप है जो हमारी यूनिवर्स की बिल्कुल यंग जब एक एज थी उसको स्टडी कर रही है। अच्छा, इस ऑब्जर्वेटरी सिस्टम के अंदर ग्रेविटेशनल लेंसिंग क्या चीज़ होती है?
تو گریویٹیشنل لینسنگ بیسیکلی آئنسٹائن کا آپ ساروں کو آئیڈیا ہوگا تھوڑا سا کہ آئنسٹائن نے ایک جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کو ایک بتایا تھا ہمیں. تو ریلیٹیوٹی کہتی ہے کہ جو لائٹ ہے وہ اسپیس ٹائم کے ساتھ بینڈ ہونی چاہیے. تو اگر ہم گریویٹیشنل لینس کو دیکھیں تو بیسیکلی یہ دو بہت بڑی گیلیکسیز ہیں جن کا بہت بڑا میس ہے. تو یہ کیا کہہ رہی ہیں کہ ان کی گریوٹی کی وجہ سے جو روشنی ہے وہ بینڈ ہو رہی ہے، روشنی ان کے ارد گرد. تو جیسے اگر ایک عام لینس اگر آپ دیکھیں تو عام لینس میں آپ دیکھیں گے کہ لائٹ بینڈ ہو رہی ہے اس کی گلاس کی وجہ سے، مگر یہاں پہ لائٹ گریوٹی کی وجہ سے بینڈ ہو رہی ہے. مطلب اتنی زیادہ گریوٹی ہے کہ روشنی جو اتنی تیز چلتی ہے ایون وہ بینڈ ہو رہی ہے. اچھا شہید، یہ بہت ہی مشکل کام ہے جو آپ نے کیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے میرے خیال ہے 4 لوگ اور پہلے پوری دنیا میں یہ کام کر چکے ہیں. تو یہ اس کی آپ نے کتنی اٹیمپٹس لی تھیں؟ تو اس میں اٹیمپٹس تو ہماری ایک ہی تھی، مگر اس میں جو ایفرٹ پٹ کی ہے وہ کافی زیادہ تھی. تو ایک تو پلاننگ کرنی تھی کہ امیج ہم نے لینی کیسے ہے، اور سارا کا ایک پلاننگ تھا، ایکوپمنٹ کا سیٹ اپ تھا سارا کچھ، اس میں کافی ایفرٹ لگی ہے. پھر جو 17 آورز میں ہم نے جو امیج لی ہے وہ ہم نے 3-4 دن کے اوور مطلب امیجنگ کی ہے، کیونکہ آپ 17 گھنٹے کنٹینیوس ایک آبجیکٹ پہ نہیں رکھ سکتے اس کو. تو ہم نے یہ 3 یا 4 دنوں کی ملا کے اس میں 17 آورز کی امیجنگ لی ہے. پھر اس کے علاوہ اور 1 ہفتہ لگا اس کو پروسیس کرنے میں. مطلب ہمیں ایک را امیج تو مل جاتی ہے مگر اس میں سے ڈیٹیلز نکالنا، اس امیج کو صاف کرنا اور ساری جو ایسٹرونومیکل پروسیسز ہوتے ہیں اس کو کرنے میں کافی ٹائم لگتا ہے. تو یہ اوور 2 ویکس کا ایک پروسیس تھا جس میں یہ ایک امیج ہمارے پاس نکلی ہے. کیا بات. بہت شکریہ شہیر نیازی صاحب جوائن کرنے کے لیے، اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کا یہ کام جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہت معاون ثابت ہوگا اور آگے بھی اسی طریقے سے بڑھتا جائے گا. جس طریقے سے ہم لوگوں نے ذکر کیا کہ شہیر نیازی صاحب پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں اور ان کی ایک اتنی کامیاب اٹیمپٹ ہے، اسی طریقے سے ہمارے نوجوان نسل جو ہے یونیورسٹیز کے اندر ابھی جو بچے فائنل ایئر پروجیکٹ میں ایسی اٹیمپٹس کر رہے ہیں جس کا نہ صرف پاکستان کو فائدہ ہوگا بلکہ ایک لارج سکیل پر پوری کی پوری ایک انڈسٹری کو فائدہ ہوگا. اور یہ فائنینشیل فائدہ ہمیں بہت بڑا ہے اس سے، انڈسٹری کے حوالے میں، ٹیکنالوجی کے حوالے سے تو ہے ہی آف کورس، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اکنامکلی ہمارے لیے بہت اچھی چیز ہے. تعمیر، کنسٹرکشن جو ہوتی ہے گھروں کی، اس کے لیے روایتی جو طریقے ہوتے ہیں ان کو مختلف چیلنجز کا سامنا ہے، جیسے کم پیداواری صلاحیت، محدود ڈیزائن، زیادہ تعمیراتی لاگت وغیرہ شامل ہوتے ہیں. لیکن اس مسئلے کا حل نکالا ہے نسٹ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نے، جنہوں نے پاکستان کا پہلا 3D کانکریٹ پرنٹر بنایا. یہ ٹیکنالوجی پوری دنیا میں ایک ممکنہ تعمیراتی ٹیکنیک کے طور پہ ابھری ہے. بہت سے ترقی یافتہ ممالک اپنے طرز تعمیر کو 3D کانکریٹ پرنٹنگ کی طرف منتقل کر رہے ہیں. چائنا سے پہلے کر چکا ہے، لیکن ہماری جو یونیک اور ڈیفرنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو کانکریٹ کے جو اس کی بیسک کمپوزیشن سیم ہے لیکن اس میں کچھ چینجز کی گئی ہیں. تو کانکریٹ پاکستان کے اندر بنتی ہے اور وہ جو اسٹرکچر ہے جسے گھر بنیں گے وہ بھی ڈیفرنٹ ہوگا. پرفیکٹ. ہم لوگ مزید انتظار کیے بغیر آپ کی ملاقات کرواتے ہیں 3 ہونہار طالب علموں سے، اور فرام لیفٹ ٹو رائٹ جو ہے میں تعارف کرواؤں گا. میرے ساتھ موجود ہیں جی سب سے پہلے عمار علی. السلام علیکم عمار. اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں دلاور ریاض جو گروپ لیڈر بھی ہیں، اور پھر ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اسامہ ماجد. کیسے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ آپ لوگوں کا آنے کے لیے. سب سے پہلے جی گروپ لیڈر دلاور بھائی آپ سے شروع کروں گا. دلاور یہ بتائیے گا کہ یہ پہلے چائنا اٹیمپٹ کر چکا ہے لیکن آپ لوگوں نے اپنے FYP میں اس کو چوز کیوں کیا؟ یہ ہمارا اپنا آئیڈیا نہیں تھا. یہ ہمارے وردی فیکلٹی ایڈوائزر ہیں ڈاکٹر محمد عثمان، ان کا آئیڈیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ پروجیکٹ سٹارٹ کریں گے، لیکن ان کا پروجیکٹ بڑا اسمالر اسکیل پہ تھا. ہم شروع میں 1 فٹ بائی فٹ کے پرنٹر پہ ورک کر رہے تھے جس کے ایکسٹروڈر کا سائز ہارڈلی میرے ہینڈ جتنا تھا. بٹ لیٹر آن وی ریئلائزڈ، وی ڈیڈ ریسرچ اینڈ وی فاؤنڈ آؤٹ کہ اتنا چھوٹا پرنٹر جو ہے وہ سکسیزفل نہیں رہ سکتا. تو وی انلارجڈ دس اینڈ ہم نے اس کا بیڈ سائز انکریز کیا، ہم نے اس کا ایکسٹروڈر کا ڈایا انکریز کیا. اس کا جو پھر آگے انکریز کرنے والا آئیڈیا تھا وہ ہمارے گروپ کا تھا، لیکن بیسک آئیڈیا اور بیسک ویژن جو ہے پاکستان میں آٹومیشن اینڈ کنسٹرکشن انٹروڈیوس کرانے کا وہ ڈاکٹر محمد عثمان کا. اس پہ جو کاسٹ تھی وہ آپ نے کیسے مینیج کی اور کتنا عرصہ لگا اس پروجیکٹ کو؟ اس پروجیکٹ کو ابھی تقریباً آ کے یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا اور اس پروجیکٹ کو 1 سال لگ گیا، جس پہ ہم نے اپنی گرمیوں کی چھٹیاں بھی قربان کی ہیں، سردیوں کی چھٹیاں بھی قربان کی ہیں. تو قربانی تو دینی پڑتی ہے. اور اس میں تقریباً جو ہے نا $500,000 سے اوپر جو ہے کاسٹ لگی ہے ہماری. اور ہم نے اس پروجیکٹ کی فنڈنگ ہمیں یونیورسٹی نے بھی دی ہے، اور ایز ویل ایز وی ہیو ڈفرنٹ اسپانسرز ان دس، جس میں بیسٹ وے بھی ہے، زراج ہاؤسنگ سوسائٹی بھی ہے، EME کالج بھی ہے، روبو میک لیب بھی ہے. تو آل آف دیم آر شوئنگ انٹرسٹ. اچھا عمار یہ بتائیں کہ اس سے فائدہ کیا ہوگا ہماری انڈسٹری کو؟ فائدہ یہ ہے کہ آپ جب بھی ایک نارمل گھر پرنٹ کنسٹرکٹ کروانا چاہتے ہو نا، تو اس میں آپ کی ایک تو لیبر کی سیفٹی نہیں ہوتی، دوسرا یہ ہوتا ہے آپ کا ٹائم بہت زیادہ لگتا ہے، تیسرا یہ ہوتا ہے آپ کا فارم ورک اس کے اندر یوز ہوتا ہے. فارم ورک ہوتے ہیں وہ پھٹے وغیرہ جو لگائے جاتے ہیں نا وہ یوز ہوتے ہیں، تو وہ سسٹینیبل نہیں ہے.
जो हम लोग कंक्रीट से ये प्रिंटिंग करवा रहे हैं ना, ये हमारा सस्टेनेबल है। ये इस सेंस में सस्टेनेबल है कि आपको जो कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन होते हैं ना, उससे बनाने के लिए आपको बार बार नया फॉर्म वर्क नहीं चाहिए होगा, ये आपका प्रिंट करवा देगा वो, और उससे आपके कंक्रीट भी कम से कम यूज़ होती है, जो आपके इस प्रोडक्ट को सस्टेनेबल बनाता है। और प्रिंट का मतलब ये है कि वो पूरा स्ट्रक्चर बना देगा, जी, पूरा स्ट्रक्चर, उसको प्रिंटिंग कहा जाता है। अच्छा उसामा, हाई राइज बिल्डिंग्स के लिए कितना कंपैटिबल है? हाई राइज बिल्डिंग देखें, जैसे अभी ये बिल्कुल ये एक टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल एडवेंट में अपने स्टार्ट में बिल्कुल, तो उस ये वक्त के साथ साथ अभी इसे इम्प्लीमेंट बाहर भी किया जा रहा है हाउसिंग सोसाइटीज़ के लिए, स्मॉल स्केल प्रोजेक्ट्स के लिए। जैसे अभी फ्लड आया है तो अभी ये पाकिस्तान की नीड भी है जैसे, तो मैस हाउसिंग हमें चाहिए उसके लिए, तो ये अभी बाहर भी इम्प्लीमेंट इसलिए किया जा रहा है स्लम्स को अपग्रेड करने के लिए। ओके, नाइस। तो आहिस्ता आहिस्ता जैसे इसमें मॉडिफिकेशन होगी, जैसे जैसे इसमें तरक्की होती जाएगी, तो ये स्काई स्क्रैपर्स के लिए भी की तरफ भी जा सकती है। दिलावर, अब आपने समझाना है कि ये एक मॉडल है, एक चीज़ है जो घर बनाती है, ये क्या है एक्चुअल में? जी देखें, आप एक पहले तो जैसे आप नक्शा बनाते हैं ना घर का, आपके पास एक नक्शा होना चाहिए घर। ठीक है, आपके पास आपने कोई बिल्डिंग खड़ी करनी है, उसका नक्शा आ गया। जी, आपके पास एक नक्शा, लैंड आपके पास है। जी, लैंड आपके पास है। अब फाउंडेशन जो है वो तो नॉर्मल घर की तरह ही बनेगी, जैसे आप बनाते हैं, खुदाई करके आपने बुनियादें बना ली। अब आपने जाना है, आपने प्रिंटर वहाँ पे असेंबल किया, ठीक है। अब एक मशीन है जिसको आपने वहाँ पे जी वहाँ पे असेंबल किया, आपने वहाँ पे रख दिया। अब आपने जो है एक 3D मॉडल जनरेट करना है कंप्यूटर पे। आपने उस मॉडल को मतलब बता देना, वो मॉडल प्री डिफाइंड होता है कि दैट इट इज फॉर कंक्रीट प्रिंटिंग। वो उस मॉडल को लेयर बाय लेयर स्लाइस करेगा, और वो कंक्रीट प्रिंटर के ना एक्सेस को डिफाइन करेगा कि यूं कंक्रीट प्रिंटर मूव करेगा और यूं उससे कंक्रीट निकलेगी, जिसे हम टेक्निकली एक्सट्रूजन कहते हैं। आपने वो बना दिया, आपने मॉडल बना दिया, आप यू जस्ट हैव टू प्रेस एंटर, आपने मिक्स इनपुट किया, आपने यू जस्ट हैव टू प्रेस एंटर एंड पूरा करते हैं। ओके, जो कंक्रीट इसके अंदर शामिल हो रही है अम्मार, वो कौन सी कंक्रीट है? क्योंकि हम लोग तो ईंट भी इस्तेमाल करते हैं, ब्लॉक भी इस्तेमाल करते हैं, रेत, बजरी, सीमेंट, बहुत कुछ होता है। सो ये किस तरह बनती है? जो नहीं हमारे स्लैब्स वगैरह होती हैं, छतें वगैरह डलती है, उसके अंदर जो कंक्रीट का मिक्स होता है ना नॉर्मली, कि आपका सैंड, सीमेंट और एग्रीगेट वगैरह ये चीज़ें डलती हैं और वाटर वगैरह होता है, तो ये वाली कंक्रीट वो होती है कंक्रीट। हमारी वाली कंक्रीट थोड़ी सी डिफरेंट इस हिसाब से होगी क्योंकि हमारी कंक्रीट ऐसी होनी चाहिए जो जब उसके मिक्स के अंदर डालें तो वो फ्लोएबल हो, और जब वहाँ से निकले तो वो अपने आप का जो वेट है सस्टेन कर सके ना। तो इसमें थोड़ी सी हम लोगों ने मॉडिफिकेशंस किए हैं, कुछ एडमिक्सचर यूज़ होते हैं, कुछ हमारे पास प्लास्टिसाइजर वगैरह हो गए और एक्सेलरेटर वगैरह, ऐसी कुछ चीज़ें इसके अंदर डाली जाती है। आप लोगों की कंपोजिशन हमारी थोड़ी अपनी। ठीक, अच्छा दिलावर, इसमें जो कंक्रीट की रिक्वायरमेंट है, क्या वो जितना सीमेंट या ईंटें चाहिए होती है आमतौर पर घर बनाने के लिए, इसकी क्वांटिटी उतनी होती है जितना वो चीज़ें रिक्वायर्ड होती है या कम होती है? देखिए, मॉड्यूलर कंस्ट्रक्शन जो होती है ना, उसको हम अभी सस्टेनेबल इसी वजह से कहते हैं कि हम उसमें वॉइड्स भी प्रिंट करते हैं। हम बीच में हॉलो स्पेसेस प्रिंट कर रहे हैं। अगर वॉल प्रिंट कर रहे हैं, वॉल में एक लेयर जाएगी, दूसरी लेयर जाएगी, देन देयर कैन बी अ स्पेस, देयर कैन बी लेटरल सपोर्ट्स जो हम उसे प्रिंट करते हैं देने के लिए। उसके बाद मजीद आगे वॉल्स होंगी, तो बीच में हॉलो स्पेसेस होते हैं। इवेंचुअली ये कंक्रीट कम होती है एज कंपेयर टू ब्रिक। ठीक है, इसकी अमाउंट कम होती है। अच्छा, एक दो कमरों का स्ट्रक्चर बेसिक, जैसे फ्लड अफेक्टेड एरियाज में एक बेसिक फैमिली की रिक्वायरमेंट है, उसमें कितनी कॉस्ट अप्रोक्सीमेट आ जाती है? अप्रोक्सीमेट कॉस्ट तो मैंने अभी कैलकुलेट नहीं की, लेकिन मतलब कंपैरिजन जो हमें मिलता है वो 30 to 40% मिलता है जो मिनिमम। अगर आप इसको लार्जर स्केल यानी 20 लाख का है तो वो 8 से 10 लाख के अंदर आराम से बन जाएगा। ठीक है, उसामा मुझे ये बताएं, लेंटर का जहाँ पर जिक्र हुआ था, तो छत के लिए सरिया इसमें इस्तेमाल होगा? छत के लिए सरिया हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें यह है कि आपकी वॉल्स प्रिंट हो गई पहले, और वो छत हम अलग से प्रिंट करके, जैसे अभी हमने बीम प्रिंट की है, अभी लास्ट वीक में हमने इसका बीम प्रिंट कर लिया है, और वो भी पाकिस्तान में, इवन के दुनिया में, वर्ल्ड में पहली बार जो है वो एक स्ट्रक्चर प्रिंट हुआ है। तो वो हम अलग से प्रिंट करके छत, और वो उसे एक जो अलग से प्रिंट करनी है आपने, उसमें आप यूज़ कर रहे हैं सरिये का या नहीं कर रहे? बिल्कुल। अभी हमने रिसेंटली बीम प्रिंट की है, ठीक है, तो उससे हम पूरी छत भी प्रिंट कर सकते हैं। इवन के बाकी दुनिया में तो मुख्तलिफ उसकी रिइंफोर्समेंट की टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे वो स्टील वायर्स यूज़ करते हैं या कोई और टेक्निक को इम्प्लीमेंट, स्टील फाइबर्स यूज़ करके उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करके वो एक प्रिंट करके और उससे प्रीकास्ट के तौर पे। आप तीनों इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखते हैं? सिविल इंजीनियरिंग। ठीक। वाह, अच्छा मुझे ये बताएं, ये ग्रे स्ट्रक्चर के लिए आप सारी चीज़ें बता रहे हैं, सो एक ग्रे स्ट्रक्चर 5 मरले का कितनी देर में तैयार कर सकती है मशीन? लेस देन 1 डे में इजीली। और इसकी ड्यूरेबिलिटी कितने सालों तक? ड्यूरेबिलिटी तो नॉर्मल जो घर की होती है ईंटों वाले घर की या उससे ज्यादा होगी, उससे ज्यादा होगी। और क्या ये जैसे जलजले वगैरह आते हैं उसके लिए रेजिस्टेंट होते हैं? रेजिस्टेंट होगी। कल भी मैं रिपोर्ट पढ़ा था चाइना की, दे वर सेइंग दैट दे आर प्रिंटिंग earthquake resilient structure using this technology, and I would like to add कि चाइना ने अपना जो नया आया है 14th 5-year plan,
اس میں اس ٹیکنالوجی کو باقاعدہ انٹیگریٹ کیا اور مینڈیٹری کیا ہے دیٹ 30% آف آر کنسٹرکشن انڈسٹری شوڈ شفٹ ٹو دس ٹیکنالوجی بائی دا اینڈ آف 2030. ہماری جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے اسامہ, اس کے لیے کتنا بڑا ریولیوشن ہے یہ؟ کنسٹرکشن انڈسٹری دیکھیں, کنسٹرکشن انڈسٹری ابھی ہماری پاکستان میں بہت زیادہ کنونشنل ہے. مطلب وہی 1:4 ریشیوز یوز کر کے سیم وہ 50-100 ایئر سے وہی چیزیں یوز ہو رہی ہیں. تو اگر کنسٹرکشن ایک بڑا سلو پروسیس ہے, اب آپ نے ایک گھر بنانا ہے آپ کو کم سے کم سال 1.5 سال ایون کہ 5 لاکھ ایزیلی لگ جائے گا. تو اگر آپ نے اس چیز کو فاسٹ کرنا ہے, اس کی کاسٹ ریڈیوس کرنی ہے, تو یہ ایک ریولیوشنائز کر سکتا ہے کنسٹرکشن کو. جب آپ کا گھر آپ کو مل رہا ہوگا, سپوز میکسیمم آپ کو 3-4 ہفتے میں آپ کو گھر آپ کا تیار ملے فل فرنشڈ, تو آپ کیوں نہیں اسے اپنانا چاہیں گے؟ اوکے عمار, آپ بیٹھے ہوئے اس وقت ٹیلی ویژن پہ, ٹھیک ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ نے جس سے جو بھی درخواست کرنی ہے آپ کریں, کیونکہ آپ لوگوں کا ماڈل بہت اچھا ہے, پاکستان کی بہتری کے لیے یہ ماڈل ہے. سو آپ کیا چاہتے ہیں اس وقت, کیا کیا چیزیں آپ لوگوں کو ریکوائر ہے؟ ایکچولی ہم لوگ یہ چاہیں گے کہ ہمارا یہ جو پرنٹر ہے یہ ہم لوگوں نے پروٹوٹائپ بنایا ہے, ہمیں اسے لارجر اسکیل پر لے جانے کی ضرورت ہے اور اسے اپنی انڈسٹری میں لانے کی ضرورت ہے نا. پاکستان کی انڈسٹری میں جب تک یہ چیز نہیں آئے گی ہم لوگ وہی 90s والے سینیریوز کو لے کر چلتے رہیں گے, اسی کنسٹرکشن کو لے کر چلتے رہیں گے, تو ہم دن بدن پیچھے جاتے جائیں گے. دنیا آج اتنی ترقی کر چکی ہے, جس طرح بیچ میں یہ کوارنٹین والا ٹائم آیا تھا کورونا والا, تو چائنا نے ایک دن میں ہاسپٹل پرنٹ کروا دیے تھے اس سے. اور ہمارے پاس پاکستان میں ہم لوگوں نے کراچی میں ایکسپو سینٹر کو اپنا کوارنٹین سینٹر بنا کر وہاں پر اپنے وہ پیشنٹس, کیونکہ تب یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی ہمارے پاس. جی بالکل, اگر ہم لوگ اس ٹیکنالوجی کو اپنے یہاں پر کنٹری میں لا سکیں تو وہ ہمارے لیے بہت بہتر ہوگا, اور اس سے وقت بھی بچے گا, پیسہ بھی بچے گا, ڈبل فائدہ ہمیں. دلاور, آپ کے ٹوٹل آپ 3 ممبرز یہاں پہ موجود ہیں, ٹوٹل کتنے لوگوں کی ٹیم ہے اور کیا کام ڈیوائیڈڈ ہے یا سب لوگ مل کے ایک جیسا کام کر رہے ہو؟ دیکھیں ٹوٹل جو ہماری ٹیم ہے وہ 5 لوگوں کی ہے, جس میں 4 ہم اسٹوڈنٹس ہیں اور ایک ہمارے فیکلٹی ایڈوائزر ہیں. ایک اسٹوڈنٹ انفارچونیٹلی نہیں آ سکا, اور ہم لوگوں نے ایسا کیا کہ ہم نے جیسے اسمالر اسکیل ایک پارٹ ڈیولپ کیا, تو ہم پوری ٹیم نے پہلے مل کے لٹریچر ریویو کیا اس کا, پھر اس کو ڈیولپ کیا, پھر اس کی ٹیسٹنگ کی ہے. اگر وہ ٹھیک ہے تو اوکے, نہیں ہے تو ہم نے دوبارہ اس کو مینوفیکچر کیا, لارجر اسکیل میں کیا, ایڈجسٹمنٹ کیا. ہم نے ورک ڈیوائڈ ہماری تقریباً کہہ لیں آپ ابھی جا کے ریسنٹلی 2-3 ہفتے پہلے پرنٹ جو ہے نا وہ سکسیسفلی نکلا ہے, اور ہم یہ پچھلی گرمیوں سے لگے ہوئے کام. تو اٹ واز یو نو بہت محنت, مینی فیلئرز. سو اب آپ لوگوں نے یہ ایک پروٹوٹائپ بنایا, سو اس کو آپ لوگ لارجر اسکیل پر جب موو کریں گے, سو اس کے لیے آپ لوگوں کو کن کن چیزوں کی ریکوائرمنٹس ہوں گی, اور کیا وہ آپ چاروں مل کے کام کر سکتے ہیں؟ جی دیکھیں, جب آپ دیکھتے ہیں نا کہ یا اس کے لیے آپ کو انڈسٹری کی بھی ضرورت ہے؟ جی دیکھیں, جب ہم نے اسمالر اسکیل پہ ایک چیز بنا لی ہے نا, تو وی آر پریٹی کانفیڈنٹ. اب ہمارا لٹریچر ریویو بھی اتنا ہے, وی آر پریٹی کانفیڈنٹ کہ ہمارا کانسیپچول ڈیزائن جو ہے لارجر اسکیل پہ ورک کرے گا. ایز فار ایز دا ایکسٹروڈر از کنسرن, جو آپ کے ٹی وی میں بھی ابھی دکھایا ہے, تو وہ سیم ایکسٹروڈر لارجر اسکیل پرنٹر کے لیے سیم ہی لگے گا. We do not need to change that. اچھا, آپ نے ویسے اسامہ کیا اس کی ڈیوریبلٹی کو بھی ٹیسٹ کیا ہے آپ نے؟ ڈیوریبلٹی کو ہم ساتھ اس کے چیک کر رہے ہیں. ابھی مختلف سیمپلز ہم نے کاسٹ کیے ہیں اس کے, اور وہ ہم کمپیئر کر رہے ہیں جو کنونشنل کنسٹرکشن میں کنکریٹ یوز ہوتی ہے اس کے ساتھ ٹیسٹ کریں گے. اس کو آپ نے توڑ کے دیکھا, پھینک کے دیکھا, کیا کر کے دیکھا؟ کچھ نہیں ہوتا اس کو. ایگزیکٹلی, بالکل جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ لیئرز میں پرنٹ کرتے ہیں. جو ہم نے فریش لیئرز بنائی تھی, ہم نے اس کی بھی سسٹینیبلٹی, اس کی ڈیوریبلٹی چیک کی. جیسے اوپر لیئرز آ رہی ہیں, نیچے والی لیئرز جو ہے وہ دب تو نہیں رہی. وہ 1 ڈے کے بعد چیک کیا, اسے 7 ڈیز کے بعد چیک کیا. ابھی ریسنٹلی ہم نے جو بیم کاسٹ کیا اسے ہم 28 ڈیز کے بعد چیک کریں گے, اور پھر اسے ہم ٹیسٹ کریں گے جو عام جو کنکریٹ کا بیم ہوتا ہے. اس کو ڈرائی ہونے کے لیے بھی ٹائم چاہیے ہوتا ہے؟ جی, ڈرائی ہونے کے لیے تو کنکریٹ کو ٹائم چاہیے. جو وہ کنونشنل جو اس میں 28 ڈیز بعد جیسے وہ کیوب سیمپلز بناتے ہیں, اسے 28 ڈیز بعد ٹیسٹ کرتے ہیں. تو اسے بھی اتنا ٹائم میں ہم ٹیسٹ کریں گے تاکہ ہمیں ایک ایکویلنٹ وہ ملے. تھینک یو سو مچ اسامہ, تھینک یو سو مچ دلاور, اینڈ تھینک یو سو مچ عمار. آپ لوگ آئے اور اسی طریقے سے آپ لوگ کام کرتے رہے, اینڈ آئی ہوپ کہ آپ لوگ جب MS میں جائیں گے سو اس سے زیادہ بہتر طریقے سے آپ لوگ جو ہے وہ پرفارم کریں گے. یہ تھے جی پاکستان کے وہ ٹیلنٹ جن کا ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں, جہاں سے ہم لوگ ٹاپک اپنا شروع کرتے ہیں کہ جب ایکسٹریمزم کو ہم لوگ کنٹرول کریں گے, جب بچوں کے اندر ایک ٹالرنس کا بیہیویئر آئے گا اور ایک اچھی ایکٹیویٹیز کی طرف آپ لوگ لگائیں گے, سو پھر بچے اپنے لیے نہیں اپنے ملک کے لیے کام کریں گے, اپنے ملک کی انڈسٹری کو آگے بڑھانے کے لیے کام کریں گے. مجھے, سلمہ کو, صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ لوگوں سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.